के साथ ये होता है, जब बच्चे तो बच्चे होने के बाद ऐसा ऐसा करके क्या होता है कि आपका ब्लैडर वीक होता जाता है, तो आपको ये बीमारी शुरू हो जाती है। तो उसमें कि आप वक्त से पहले वॉशरूम जाएं, अच्छे तरीके से वहाँ पे बैठें, और वॉशरूम जब आपको हो जाए उसके बाद भी आप थोड़ी देर बैठे रहें, कि अगर जो कोई कतरे हैं वो टपक रहे हैं तो वो आप उनको अच्छे तरीके से, वो जब फारिग हो जाए उसके बाद ही उठें। ठीक है, उसके बाद वॉश करने के बाद बेहतरीन तरीका ये होता है कि आप उसको टिश्यू से भी जो है क्लीन कर लें, तो इंशाल्लाह फिर आपको ये वाला डाउट नहीं रहेगा। लेकिन अगर किसी को ये कतरे निकलते हैं तो उस पे जो है ना गुस्ल करना जरूरी नहीं है। ठीक है, बस आपने बैठे, कतरे निकले, कतरों को आपने पानी से वहीं से धो लिया, तो ये आपके लिए इनफ है। उसके उससे पाकी हासिल करने के लिए आपके लिए ये जरूरी नहीं है कि आप उससे गुस्ल करेंगे। हाँ, वो कतरे आपके कपड़ों पे नहीं लगने चाहिए, ठीक है, उसका आपको ख्याल रखना है कि आप इतनी देर वॉशरूम में बैठे कि वो कतरे अच्छे तरीके से आपके जिस्म से बाहर निकल जाए। फिर एक बात, एक और जो चीज़ है वो होती है मजी। ठीक है, मजी ये होता है कि जो है वो पानी जो शहवत के सोचो बचाव में निकलता है, यानी कोई इंसान शहवत के बारे में सोचे और सोचते सोचते वो इतना आगे निकल जाए कि उसके बॉडी से फिर ये डिस्चार्ज स्टार्ट स्टार्ट हो जाए। तो उसके लिए क्या हुक्म है? उसके लिए भी यही हुक्म है कि अगर इंसान को किसी को मजी हो तो वो अपना बॉडी पार्ट धो ले, प्राइवेट बॉडी पार्ट उसको वॉश कर ले अच्छे तरीके से, और उसके बाद फिर वुजू कर ले, तो यही उसकी पाकी हो जाएगी। यानी अगर सिर्फ किसी के बॉडी से मजी निकल रही है नॉर्मल तरीके से, सिर्फ सोचने से या कुछ भी इस तरह की किसी वजह से, तो उसके लिए गुस्ल वाजिब नहीं है, बल्कि अगर वो सिर्फ वुजू भी कर ले और अपने उस बॉडी पार्ट को अच्छे तरीके से धो ले, अपने कपड़े को धो ले जहाँ कपड़े पर अगर वो लग गई है, तो ये उसके लिए काफ़ी है। लेकिन जो मनी होती है, जो इंटरकोर्स के बाद जो डिस्चार्ज होती है, उसके बाद जो है गुस्ल लाजमी होता है। ठीक है, इन दोनों में थोड़ा सा फर्क है। जो मनी है ये आपका यानी कि इंटरकोर्स के बाद जो डिस्चार्ज होता है, तो इसके लिए गुस्ल फर्ज है। ठीक है, इसको आपको गुस्ल करना पड़ेगा। और मनीज अगर आपके कपड़ों पे लग जाए तो उसके लिए क्या हुक्म है? कि उस तो इसमें आपको इख्तलाफ मिलेगा। कुछ उलमा ये कहते हैं कि उसके लिए धोना ज़रूरी है, और कुछ उलमा ये कहते हैं कि खुरचना ज़रूरी है। लेकिन जो राजे कौल है उसके मुताबिक हमें ये पता चलता है कि दोनों में से कोई भी तरीका हो आप उसको यूज़ कर सकते हैं। यानी अगर किसी कपड़ों पे मनी लग जाए, तो अगर तो उसको पानी मैसर है वो धो सकता है तो धो ले, बहुत अच्छी बात है। लेकिन अगर पानी मैसर नहीं है और कपड़ों पे मनी लगी हुई है, तो वो अगर सिर्फ उसको खुरच भी ले तो ये भी काफ़ी है। हमें दोनों चीज़ों की दलाइल नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से मिलते हैं। यहाँ तक अगर आप में से किसी को कोई कंफ्यूजन है तो आप लोग पूछ सकते हैं, वरना फिर हम लोग आगे चलते हैं इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। जी, वालेकुम अस्सलाम। अस्सलाम वालेकुम मैम। वालेकुम अस्सलाम रहमतुल्लाहि मैं वबरकातुहू। मरियम साहब बोल रही जी हूँ। मरियम। मैम मेरी मदर को ना शुगर है, तो उनको शुगर की वजह से जो है बार बार वॉशरूम जो है पेशाब आता है। जी तो ऐसी कंडीशन में जब वो पैम्पर लगाती हैं तो वो नमाज के लिए कैसे पाकी हासिल करेंगी? जी, इसमें फिर ये होगा कि जब उनको नमाज पढ़नी होगी ना, तो आप उनका पैम्पर उस टाइम पे चेंज कर लें। एक जैसे कि जो इस्तेहाजा की बीमारी है ना, उसमें भी औरत के लिए यही होता है कि जिस टाइम पे वो नमाज पढ़ेगी तो उस टाइम पे जो वो पैड लगाती है वो बिल्कुल साफ सुथरा पैड लगा लेगी। ठीक है, तो आपके जैसे इनकी बीमारी है तो उनके लिए भी यही है कि जिस टाइम पे नमाज का टाइम आएगा तो वो उस टाइम पे आप उनका पैम्पर चेंज करके उनको एक साफ सुथरा पैम्पर बना देंगे, उनको आप वुजू करवा देंगे। और अगर कोई इतना मतलब मरीज है कि जो बिस्तर से नहीं उठ सकता, बिस्तर पे वुजू कर सकता तो वुजू करवा दे, नहीं वुजू कर सकता तो वो तयम्मुम भी कर सकते हैं फिर। ठीक है मरियम, आपको क्लियर हो गया? जी जजाकल्ला। अच्छा, सेकंड ये कि उनको ना फालिज है, तो वो ऐसी कंडीशन में है कि वो उठ नहीं पाती ना, कि वजू भी हम जी खुद से करवा रहे हैं। जी तो कभी ऐसा होता है कि वो उसी पैम्पर में होती हैं कि कंडीशन खराब भी हो जाती है, तो तस्बीहात तो करती हैं, लेकिन फिर ये कि ऐसी कंडीशन में नमाज का फिर हमारा क्या हुक्म होगा?
नमाज के लिए जैसे आप उनको पैम्पर उस टाइम पे चेंज करवा देना नमाज के टाइम पे। और जी अगर जी। आपको लगता है हम्म, कि नहीं आप बार बार चेंज नहीं करवा सकते, तो जाहिर है क्योंकि एक वो मरीज है, तो फिर वो नमाजों को जमा करके भी पढ़ सकती हैं। ठीक है, मरीज के लिए ऐसी कंडीशन भी हम्म, आपको इजाजत मिलेगी कि वो जोहर और असर को मिला के पढ़ लें। ठीक है, और मगरिब और इशा को मिला के पढ़ हम्म, लें। और ये जज़ाकल्लाह। ठीक है, जोहर और असर को मिला सकते हैं, असर और मगरिब को जी जी। नहीं मिला सकते हैं। ठीक है, मगरिब और इशा को मिला सकते हैं, और फजर तो वो सेपरेट ही पढ़ेंगे, उसमें तो टाइम है काफी। तो अगर इसमें आप दोनों तरीके कर सकती हैं, जोहर और असर को अगर आपने मिला के पढ़ना हो तो एक तरीका तो उसमें ये भी आप कर सकते हैं, जमे तकदीम, यानी जोहर के टाइम पे ही वो असर की नमाजें पढ़ लें। एक होता है जमे ताखीर, कि वो असर के टाइम पे फिर दोनों नमाजें पढ़ लें। एक और तरीका भी होता है, ये भी अगर आपके लिए पॉसिबल है, थोड़ा सा मुश्किल तरीका है, लेकिन इसमें आप ये भी कर सकते हैं कि आप जोहर का जो बिल्कुल एंड वाला टाइम है उस तक ले जाएं उसको, और वो अपनी नमाज जोहर की पढ़ लें, और उसके थोड़ा सा गैप आएगा तो असर का टाइम शुरू हो जाएगा, तो वो असर की नमाज पढ़ लें। ठीक है, लेकिन चूंकि इतना ज्यादा वो मरीज है बेचारे, ज्यादा जज़ाकल्लाह। आपने उसको तकलीफ भी नहीं देनी है, तो अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह हमें इस्लाम ने बहुत, हमारा इस्लाम आसान है, तो अल्लाह ताला हमें इस बात की इजाजत दी है कि एक ऐसा मरीज नमाजों को जमा करके पढ़ सकता है जिसके लिए बार बार वजू करना मुश्किल है। ठीक है ना, तो आप इनमें से कोई भी तरीका अपना जी। सकते हैं उनके लिए इंशाल्लाह। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। वही आपकी, लेकिन कोशिश यही करें कि जिस टाइम पे भी वो नमाज पढ़े उस टाइम पे उनका पैम्पर चेंज कर दें, भले वो दो नमाजें जमा करके पढ़ रही हों। ठीक है, और फिर जब रात में पढ़े मगरिब इशा की, तो उस टाइम पे भी उनका फ्रेश पैम्पर चेंज कर दें, ताकि तस्बीहात तो वो ज़ाहिर है वो करती रहेंगी सारा दिन, वो तो एक अलग चीज़ है, लेकिन नमाजों के लिए यही कोशिश करें कि ये फ्रेश उनको आप पहना दें। तो हमें ये पता चला कि जो मनी है वो खुरचने से भी साफ की जा सकती है, और धोने से भी उसको हम पाकी हासिल कर सकते हैं, यानी दोनों तरीके से जो है वो पाकी हमें हासिल हो जाती है। ठीक है, उल्मा का इख्तिलाफ है, लेकिन राज कौल यही है। अच्छा, अब रगड़ने से भी कुछ चीजें ऐसी है जिसको आप सिर्फ रगड़ें तो उससे भी आपको पाकी हासिल हो जाती है। यानी अभी हमने देखा कि पानी के जरिए से कुछ चीजों की पाकी हासिल की जाती है, कुछ चीजों के लिए खुरचने के जरिए से पाकी हासिल की जाती है, और कुछ चीजें ऐसी है जिनको अगर आप सिर्फ रगड़ भी लें तो भी वो काफी हो जाता है और आपको पाकी हासिल हो जाती है। तो इसमें जो है, जैसे कि आपके मोजे या जूते, आपको पता है ना कि जूतों में भी नमाज हो जाती है, और इसकी मिसालें अल्हम्दुलिल्लाह हमें नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी से भी मिलती हैं कि आपने जूतों के साथ भी नमाज अदा की है। लेकिन आपके जूते साफ सुथरे होने चाहिए। अगर कहीं पे चलते हुए आपको फील हो कि आपके जूतों पे कोई गंदगी लग गई है, तो नमाज से पहले फिर आप उनको साफ कर लेंगे। उनका साफ करने का तरीका क्या है कि आप उनको जो है वो जमीन पर रगड़ देंगे, मट्टी पर रगड़ देंगे। मट्टी पर रगड़ देंगे तो इससे आपके जो जूते हैं वो साफ हो जाएंगे, और आप उन जूतों में फिर नमाज पढ़ सकते हैं। और यही हुक्म जो है वो चमड़े के मोजों का भी है, क्योंकि जो लेदर सॉक्स होते हैं वो लोग अक्सर लोग उन्हीं में ही बाहर भी चले जाते हैं, क्योंकि वो मोटे सॉक्स होते हैं, वो उनकी यानी आपको तकलीफ नहीं करते, बाहर की जो जमीन वगैरह होती है। तो बाज लोग लेदर सॉक्स पहन के ही सफर कर लेते हैं या बाहर चले जाते हैं, तो लेदर सॉक्स के लिए भी यही हुक्म है कि अगर आपके लेदर इस तरह के सॉक्स वगैरह पे अगर आप में कहीं गंदगी लग गई है तो उनको भी आप जमीन से रगड़ के साफ कर लें। और इवन चले लेदर सॉक्स नहीं भी हैं, वैसे भी अगर आप सॉक्स में नमाज पढ़ रहे हैं, आप घर में आपने सॉक्स पहने हुए हैं या कहीं पे भी आपने सॉक्स पहने हैं, आपको लगता है कि उसमें कुछ हो गया, तो आप उनको भी इसी तरीके से जो है वो क्लीन कर लेंगे फिर। ठीक है, तो राजे कौल यही है कि जमीन पर रगड़ने से जूते पे जो लगी निजात है वो जायल हो जाती है, वो खत्म हो जाती है। ठीक है, यहाँ तक तो ये अल्हम्दुलिल्लाह अक्सर चीजें ऐसी थी जो आप लोगों को पहले से पता भी होंगी। एक चीज होती है इस्तेहाला। इस्तेहाला ये होता है कि निजासत की हालत का बदल जाना, यानी एक चीज नजिस है लेकिन वो पड़ी रही पड़ी रही पड़ी रही, कुछ ऐसे पड़े रहने के बाद उसकी कंडीशन ही चेंज हो गई, तो अब उसके बारे में क्या हुक्म है। तो इसके बारे में ये है कि जैसे कि हमने पढ़ा था कि इस इंसान को जो बौलो बराज है वो पाक नहीं है, वो नजिस है। लेकिन लेट सपोज कि किसी बंदे ने कहीं कुछ बौलो बराज किया, और उसके बाद जो है वो धूप में पड़ा रहा, पड़ा रहा पड़ा रहा, 2 दिन 4 दिन 5 दिन जितने दिन भी वहां पे पड़ा रहा। अब जब मैं धूप में पड़ा रहता है तो ऐसा सा करके क्या होता है कि उसकी जो स्मेल है
وہ بھی ایک طرح سے نکل جاتی ہے. اور جو براز ہوتا ہے وہ بیسیکلی وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ ایک طرح سے خشک راگ بن جاتا ہے، یعنی اس کی اصلی کنڈیشن برقرار نہیں رہتی. تو یہ پاک ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ یہ بھی اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی رحمت ہے، کیونکہ سم ٹائمز ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں پتہ بھی نہیں چل رہا ہوتا نا. دیکھیں گھر کی بات نہیں ہے، لیکن گھر سے اگر آپ کبھی باہر ہوں کسی پارک وغیرہ میں ہوں، اور کسی پارک میں اسپیشلی جیسے ہم لیڈیز ہم نماز پڑھنے کے لیے تھوڑا سا کوئی کارنر تلاش کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم جا کے کونے میں نماز پڑھتے ہیں. ہو سکتا ہے کبھی آپ کو پتہ ہے کہ جب انسان قضاء حاجت کے لیے جاتا ہے تو وہ بھی کونے ہی تلاش کرتا ہے. تو اب آپ جس جگہ پہ نماز پڑھنے گئے ہیں سم ٹائمز آپ کے پاس جان نماز نہیں ہوتی ہے، اور آپ ڈائریکٹ جو ہے وہ مٹی پہ یا گراس وغیرہ پہ نماز پڑھ رہے ہوتے ہیں، اور اس کی آپ کو اجازت بھی ہے الحمدللہ کہ آپ اس جگہ پہ نماز پڑھ سکتے ہیں. اور ہو سکتا ہے کہ کچھ عرصے پہلے کبھی وہاں پہ کسی نے آ کے قضاء حاجت کی ہو، لیکن چونکہ اب اس کا وہ زائل ہو گیا اس کا اثر، آپ کو نہ وہ نظر آ رہی ہے نہ آپ کو اس کی کوئی اسمیل آ رہی ہے، تو آپ اس زمین پہ نماز پڑھ سکتے ہیں. یہ بھی آپ دیکھیں بہت بڑی اللہ کی بلیسنگ ہے، ورنہ تو انسان نماز پڑھتے میں اس کے دلوں میں بہت زیادہ خدشات ہی آتے جاتے ہیں کہ پتہ نہیں میں جس جگہ پہ نماز پڑھ رہا ہوں یہ صحیح ہے یا نہیں صحیح. تو یہ بھی اللہ نے آپ کو آسانی دی ہے کہ جب وہ چیز وہاں سے اس کی جو وصف ہے وہ زائل ہو جائے تو وہ پھر پاک ہو جاتا ہے، کیونکہ آپ کو فیل ہی نہیں ہوگا نا وہ کہ وہاں پہ کیا چیز ہے. اسپیشلی یورین کا تو آپ کو بالکل ہی نہیں پتا چلے گا کہ یہاں پہ کسی نے کیا یا نہیں کیا. تو یہ بھی اللہ کی آسانی ہے. اسی طرح کا حکم جو ہے شراب کے بارے میں بھی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ جو شراب ہے اگر اس کی جو حالت ہے وہ خود بخود بدل جائے، ٹھیک ہے، یعنی شراب رکھا رہے رکھا رہے رکھا رہے. کیونکہ جو شراب بنانے کا طریقہ ہے وہ بھی زیادہ تر آپ کو پتہ ہے کہ یہ گریپس وغیرہ اس طرح کے مختلف فروٹس سے شراب بنائی جاتی ہے نا. تو ایک طریقہ ہوتا ہے ان کا جس پروسیس سے وہ اس کو گزار کے اور پھر شراب بناتے ہیں. اور آپ کو پتہ ہے جو سرکہ بنتا ہے وینیگر جس کو ہم یوز کرتے ہیں وہ بھی اکثر ہمارے پاس فروٹس کا بن کے آ رہا ہوتا ہے. ٹھیک ہے نا. تو دونوں کی جو پروسیجر ہے بنانے کا وہ تھوڑا سا ڈفرینٹ ہوتا ہے. لیکن اگر شراب ایک جگہ پہ آپ بنے بن کے پڑی ہے اور پڑے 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 اس کی حالت بدل گئی، اس نے سرکے کی کنڈیشن اختیار کر لی، تو اس سرکے کو استعمال کرنا جائز ہے. ٹھیک ہے، یہ استحالہ کہلاتا ہے سب کہ کوئی چیز خود بخود اس کی حالت اگر بدل جائے، یعنی آپ نے نہیں بدلی، وہ خود بخود اس کی حالت بدل گئی ہے. تو یہ ہے. تو جو علماء کا جو قول ہے، جو راج قول ہے مختلف چیزوں کے بارے میں، ٹھیک ہے، اس کے علاوہ بھی یعنی شراب کے علاوہ اور بھی کوئی اگر چیزیں ہیں ایسی، ان کی بھی اگر استحالہ کی وجہ سے کنڈیشن بدل جاتی ہے تو وہ پاک ہو جاتی ہیں. ٹھیک ہے، یہ امام مالک اور امام شافعی کا ایک راج قول ہے کہ کوئی بھی ایسی چیزیں جن کی استحالہ کی وجہ سے خود بخود، دیکھیں استحالہ میں نا خود بخود حالت بدلتی ہے، ٹھیک ہے، یعنی آپ نہیں بدل رہے اس حالت کو، وہ خود بخود پڑے پڑے کسی بھی وجہ سے، دھوپ کی وجہ سے، موسم کی وجہ سے، کسی اور وجہ سے اس کی حالت خود بخود بدل جاتی ہے، تو وہ چیز پھر پاک ہو جاتی ہے. اور پھر اس پہ علماء نے مختلف دلائل بھی دیے ہیں کہ جیسے کہ کچھ جنہوں نے آبجیکشن کیا نا، انہوں نے یہ کہا کہ جو ایک جلالہ جانور ہوتا ہے، جلالہ ایک ایسا جانور ہوتا ہے جو کہ بہت زیادہ گندگی، یعنی جو اپنی ہی پوٹی جو کھا رہا ہوتا ہے بیسیکلی اس کو کہا جاتا ہے جلالہ. تو آپ نے جو ہے نا جلالہ کا دودھ پینا، اس کو گوشت کھانے سے منع فرمایا تھا. تو لوگوں نے یہ کہا کہ پھر تو اس کا مطلب ہے کہ وہ حلال نہیں ہے، وہ صحیح نہیں ہے. تو اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ہمیں ملتا ہے اور ہمیں پہ اس کے بارے میں جو علماء نے جو جواب دیا، انہوں نے یہ جواب دیا کہ دیکھیں ایسے جانور کا گوشت کھانا حرام ہے لیکن وہ نجس نہیں ہے. ٹھیک ہے، اس کو گوشت کھانے کو حرام، ہم نے جیسے پہلے بھی بات کی تھی کہ حرام اور نجس میں نا فرق ہے. جیسے کہ آپ دیکھیں کہ سونا ہے، مردوں کے لیے سونا پہننا حرام ہے لیکن وہ نجس نہیں ہے، یعنی مرد اگر سونے کو ہاتھ لگائیں گے تو وہ ناپاک نہیں ہو جائیں گے. ٹھیک ہے، تو یہ فرق ہے دونوں میں. تو یہاں پہ بھی یہی ہے کہ اگر کوئی مطلب جلالہ بھی جو ہے وہ نجس نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو اس وجہ سے استحالہ کی وجہ سے اگر کسی بھی چیز کی کنڈیشن خود بخود چینج ہو جاتی ہے اور وہ ایک پاکی والی کنڈیشن میں آ جاتا ہے تو آپ کے لیے اس کو جو ہے استعمال کرنا جائز ہے، آپ اس کو استعمال کر سکتے ہیں. یہاں تک اگر کوئی کنفیوژن تو نہیں ہے آپ لوگوں کو ہی؟ میم یہ جہاں سے آپ جلالہ کا بتا رہی ہیں وہ آخر میں مرغی والی بات ہے، وہ ایکسپلین کر دیں.
جی جلالہ نا यहाँ पे एक मुर्गी के बारे में कहा गया है। एक जलाला भी जो है वो एक ऐसी मुर्गी है जो कि अपनी ही गंदगियां खाती थी। ठीक है, यानी अपनी ही पॉटी वगैरह खाना, इस तरह से अपनी ही यूरिन पी लेना, इस तरह का वो गंदी चीजें खाती थी। ठीक है, तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर ऐसे ऐसे जानवर को इस्तेमाल करने से मना फरमाया था कि यानी इसका गोश्त नहीं खाओ, ऐसा नहीं मैम, जानवर। आज मुर्गी होती है? ये मैं पूछ रही हूँ, हमारे आम रूटीन के लिए ये स्पेशल मुर्गी है, या ये जो ब्राइलर होता है ये ऐसे तो नहीं करता कि ब्राइलर इस तरह की फूड खाता हो? नहीं, इसके बारे में मुझे आज मौजूद है यानी इसके बारे में मुझे इल्म नहीं है, मैं इंशाल्लाह आपको चेक करके फिर बताऊंगी। क्योंकि जो ब्राइलर मुर्गी है वो एक ही जगह बैठी होती है, मुझे उसके फूड का नहीं पता कि वो किस तरह खाती है। और हम ओके, तो ब्राइलर करते हैं। मैं ये आपको फिर इंशाल्लाह चेक करके बताऊंगी कि आज के दौर में इस तरह की कोई मुर्गी मौजूद है कि नहीं। चलो ठीक। जजाकिल्लाह खैर। अच्छा, इसके बाद हमारे पास है जमीन को पाक करने का तरीका, कि जमीन को पाक किस तरीके से किया जाए। तो इसमें भी आपको मुख्तलिफ तरीके मिलते हैं। एक है पानी के जरिए से आप उसको साफ करें, उसको पाक करें, और दूसरा है धूप और हवा के जरिए से। ठीक है, और ये तो आप सब इस पे मुत्तफिक हैं, जाहिर है इस पे कोई किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं है कि अगर किसी जगह पे कोई गंदगी लगी है और आप उसे पानी बहा दें, तो वो पानी अगर उस निजासत को भी अपने साथ बहा कर ले गया, तो फिर वो जमीन पाक हो जाती है। ठीक है, यानी कि एक फ्लोर है, फ्लोर पे तो आपने सारे गंदे लगी है, गंदगी थी, उस पे आपने पानी बहा दिया, वो पानी उस फ्लोर को उसने साफ सुथरा कर दिया, तो वो जमीन आपकी पाक हो गई। अब अगर जमीन कच्ची है, अगर आप देखें तो बहुत अब सारी यहाँ के जगह। बैठ गए। हाँ, बैठ सही कर लिया अपना। जी, इसमें ये है कि अब देखें, जैसे कि बहुत से अगर आप देखें तो घर, कुछ घर ऐसे होते हैं जो कि कच्चे घर भी होते हैं, स्पेशली गांव वगैरह की साइड पर अगर आप देखें तो कच्चे घर बने होते हैं, जहाँ पे कि स्पेशली उनके जो सहन वगैरह होते हैं वो कच्ची मिट्टी के होते हैं। अगर उस पर कोई नजासत लग जाए तो उसको किस तरीके से साफ किया जाए, तो उसको भी पानी के जरिए से साफ किया जा सकता है। ठीक है, कि जैसे कि इंसान का दिल थोड़ा सा वो होता है ना, कि जैसे फर्श पे तो निजासत लगी हुई थी, पानी बहा दिया, पानी के साथ वो निजासत चली गई, तो आपका दिल मुतमईन हो गया कि वो ठीक है। लेकिन कच्ची जमीन पर क्या किया जाए? कच्ची जमीन पर तो अक्सर निजासत अंदर भी चली जाती है। अगर आप यूरिन वगैरह कर रहे होते हैं तो वो तो सारा मिट्टी के अंदर चला जाता है, तो उसमें भी अगर आप पानी बहा दें तो इससे भी आप पाकी हासिल कर सकते हैं। और इसके बारे में हमें जो दलील मिलती है वो भी हम पढ़ चुके हैं पहले भी, कि एक एराबी आया था जिसने आके मस्जिद के एक गोशे में जाके जो है वो पेशाब कर दिया था। और आपको पता है कि लोगों ने उसको डांटना शुरू कर दिया था, लेकिन अभी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को डांटने से मना फरमाया था कि नहीं करें, और उसकी वजह भी हमने पढ़ी थी कि अगर वो डांटते लोग उसको और वो उसी कंडीशन में इधर उधर भागता तो पूरी मस्जिद गंदी हो जाती। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लोगों को मना फरमाया और उसको एक ही जगह पे फारिग होने दिया अपने कज़ाए हाजत से। और जब वो फारिग हो गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पानी का एक डोल मंगवाया और उस जगह पर बहा दिया। तो इससे हमें पता चला कि जो ज़मीन है उस पे अगर निजासत लगी हो तो उसके ऊपर अगर आप पानी डालें तो वो ज़मीन पाक साफ हो जाती है। इसी तरह से कहीं पे निजासत लगी हो और वहाँ पे बारिश हो जाए, सैलाब आ जाए, या कोई और किसी भी तरीके से पानी आ जाए, तो भी उससे भी वो ज़मीन पाक हो जाती है। ठीक है, लेकिन कुछ चीज़ों में आपके इख्तलाफ पाया जाता है। जैसे कि जो हनफी लोग हैं उनके उसमें ये होता है कि वो कहते हैं कि अगर आपकी ज़मीन नरम है और पेशाब किया तो पानी बहाने से वो निजासत बह जाएगी। लेकिन अगर ज़मीन सख्त है तो कहते हैं पहले उस निजासत को खुरचा जाएगा और वो निजासत वहां से निकाली जाएगी और फिर पानी भी बहा जाएगा। लेकिन ये कॉल ठीक नहीं है। राजे कॉल यही है कि ज़मीन आपकी सख्त हो या नरम हो, उसके ऊपर अगर कोई निजासत लगी है तो उसके ऊपर जब आप पानी बहाएंगे तो वो निजासत वहां से साफ सुथरी हो जाएगी, वो पाक हो जाएगा। जो दूसरा तरीका हमें मिलता है वो धूप और हवा के जरिए से मिलता है। पहला तरीका जो है वो है पानी के जरिए से, कि आप पानी के जरिए से उस निजासत को जाइल करेंगे। दूसरा तरीका है धूप और हवा के जरिए से।
ٹھیک ہے، جیسے کہ ابھی ہم نے اوپر بھی پڑھا تھا کہ استحالہ میں ہم نے یہی پڑھا تھا نا کہ ایک جگہ پہ کہیں کوئی گندگی لگی تھی، لیکن استحالہ کی وجہ سے اس کی جب حالت چینج ہو گئی تو وہ پاک ہو گیا. تو یہاں پہ بھی یہی والی بات ہے کہ اور اس کے بارے میں جو آپ کو دلیل ملتی ہے وہ بھی جو ہے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے مل جاتی ہے، کہ اس میں صحابی عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہما فرماتے ہیں کہ میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں جو ہے مسجد میں سویا کرتا تھا، اور جب میں سوتا تھا تو رات میں دو دو کسی ٹائم پہ مسجد میں کتے داخل ہوتے تھے، اور مختلف جگہوں پہ وہ آپ کو پتہ ہے نا، جب پہلے کے ٹائم پہ تو ظاہر ہے مسجد وغیرہ بالکل اوپن تھی، مسجد نبی بالکل اوپن مسجد ہوا کرتی تھی، کوئی ایسا چار دیواری اور یہ سب چیزیں نہیں تھی. تو وہاں پہ کتے وغیرہ آتے اور کتے جو ہے وہ پیشاب بھی کر کے چلے جاتے، اور جب ہم صبح اٹھتے ہمیں پتہ بھی نہیں ہوتا تھا کہ انہوں نے کہاں پہ کیا ہے. دھوپ کی وجہ سے ان کا جو ہے وہ اثر زائل بھی ہو چکا ہوتا تھا، ظاہر صبح دھوپ نکلتی تھی، خشک ہو جاتی تھی وہ جگہ، تو ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا تھا کہ یہاں پر انہوں نے پیشاب کیا ہے. تو اس جگہ کو پاک کنسیڈر کیا جاتا تھا. ٹھیک ہے، یعنی پانی کے ذریعے سے بھی جگہ پاک ہو جاتی ہے، اسی طرح سے دھوپ اور ہوا کے ذریعے سے بھی زمین پاک ہو جاتی ہے. ٹھیک ہے، اس کے بارے میں بھی ہمارے پاس دلائل موجود ہیں الحمدللہ. یہاں تک سب کو کلیئر ہے؟ جی باجی. الحمدللہ. اچھا، آپ لوگ کلاس میں کانسٹنٹ نہیں ہیں اسٹوڈینٹس، میرے خیال سے بشرا اور سمیرا یہ دو ہیں جو شروع سے ہیں، باقی اسٹوڈینٹس کوئی آ رہے ہیں کوئی جا رہے ہیں. کوشش کیا کیجیے کہ پوری کلاس لیں آپ لوگ انشاءاللہ، تو آپ کو زیادہ چیزیں سمجھ میں آئیں گی پھر. اچھا میم، ایک کامن کوشچن یہ ہے کہ بچے چھوٹے ہیں، بعض کا بہت ساری مدرس نماز پڑھ رہی ہوتی ہیں، تو نماز کے دوران ہی بچوں کا پیمپر وغیرہ چینج کرنا پڑتا ہے، یا پھر یہ بچے واش روم میں بیٹھ جاتے ہیں. تو ویسے زیادہ تر تو یہی ہوتا ہے کہ بندہ انہیں واش کر کے تو دوبارہ وضو ہی کرتا ہے. جی لیکن اگر کوئی جلدی ہو، یا ایسے عورتیں بہت ساری میں نے دیکھی ہیں کہ وہ کہتی ہیں کہ ہمارا وضو نہیں ٹوٹا، ہم نے صابن سے ہاتھ دھو لیے، اور وہ نماز پڑھنے لگ جاتی ہیں. تو اس میں کیا کوئی گنجائش ہے تو ایسے کرتی ہیں، یا پکا دوبارہ وضو کرنا چاہیے بچے کو واش کر کے؟ اس میں نومولود میں بھی ہوتے ہیں. نومولود بچے ہیں نا، وہ تو اکثر ہی یہ ہوتا ہے میم کہ آدھی نماز پڑھی ہو تو بچے کا اندر کوئی نہ کوئی کام آ جاتا ہے. اور بعض کا تھوڑا بڑا بچہ بھی 2-3 سال کا جو خود کو واش نہیں کر سکتا، وہ مدرس بھی درمیان میں نماز کے درمیان میں انہیں واش کر کے تو کبھی وضو کر لیتی ہیں کبھی نہیں کرتی. تو یہ تو ہماری روٹین کے کام کا کوشچن ہے نا، اس کے بارے میں گائیڈ کریں پرفیکٹ جو ایسے ہی کرنا چاہیے. جی جی. دیکھیں اس میں جو ہے نا آپ کو تھوڑا سا یہ کنٹروورشل ٹاپک ہے، اس میں آپ کو تھوڑا سا جو ہے ڈفرینس آف اوپینین ملے گا، کہ کچھ لوگ یہ کہیں گے کہ جو ہے وہ وضو کرنا ضروری ہے، کچھ لوگ اس میں بہت زیادہ اسٹرکٹ ہیں، لیکن کچھ لوگ آپ کو کہیں گے کہ وضو کرنا ضروری نہیں ہے. لیکن جو ہمیں دیکھیں راجے جو ہمیں ملتا ہے تو یہ کہ اس میں جو ہے نا وضو نہیں ٹوٹتا. ٹھیک ہے، وضو ٹوٹنے کی جو وجوہات ہوتی ہیں نا وہ کیا ہے کہ آپ کے فرنٹ سے یا بیک سے کچھ نکلے. ٹھیک ہے، جو ہم نے وضو کے جو آپ نے ناقض وضو پڑھیں گے، آپ نواقض وضو، اس میں کیا ہے کہ یا تو آپ کے فرنٹ یا بیک سے کوئی چیز خارج ہوئی ہو، لائک گیس ہے یا یورین ہے یا اسٹول ہے. ٹھیک ہے، یا پھر آپ سو گئے ہوں. ٹھیک ہے، وہ اچھی بھری جو نیند ہوتی ہے وہ والی آپ نے نیند تو اس سے وضو ٹوٹ جاتا ہے. تو یہ مختلف وجوہات ہیں، تو ان میں یہ ہمیں ریزن کہیں پہ بھی نہیں ملتا کہ بچے وضو ٹوٹ جاتا ہے. ٹھیک ہے، تو جی. جو صحیح بات ہے اس میں یہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ وضو قائم ہے. کہ آپ نے بھی جیسے کہ بات کی اس کو بہت زیادہ مشکل میں ڈالنے والی بات ہے ایک انسان کو، ایک عورت کو، اسپیشلی ایک عورت ہے جس کا ایک چھوٹا بچہ ہے 2-4 مہینے کا، ایک اور بچہ ہے کہ 2 سال کا ہے، اب بیچاری کبھی اس کو واش کروا رہی ہے، اس کو واش کروا رہی ہے، تو اس میں جو ہے پھر وضو نہیں ٹوٹتا. اگر وہ اپنی تسلی کے لیے کرنا چاہے تو اچھی بات ہے، وہ کر لے، لیکن وضو نہیں ٹوٹے گا ان شاء اللہ تعالیٰ. ٹھیک ہے میم، جزاک اللہ. ٹھیک ہے، لیکن وضو اس میں ٹوٹنے کا یہ بھی ہے نا کہ اپنی خود کے کپڑے جو ہیں وہ بھی پاک رہے. بالکل بالکل ہاں، آپ کے کپڑے تو گندے نہیں ہونے چاہیے ظاہر ہے.
हेलो। जी आवाज। हाँ। जी बोलिए। आवाज कट रही। नहीं, एक तो आपने जो बोला, अपने इस जिस्म से कुछ खारिज हो, तो वो है, या हवा हो या कोई चीज, तो पेशाब हो या पैखाना, तो ये उसके अलावा जो है, अपने कपड़े साफ रहे, और वजू टूटने के वजूहात में बोल रहे हो। जी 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 जी, बिल्कुल बिल्कुल। वो मैंने हम्म, आपको सारी वजूहत नहीं बताई, वो मैंने आपको कुछ ही जिक्र की थी, बिल्कुल। जी जी जी। ठीक है, लेकिन स्टिल मैं आपको ये बता रही हूँ कि इसमें भी ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल टॉपिक है। आपको दोनों तरफ मसले मिलेंगे, यानी एक आपको उल्मा का ये भी मिलेगा कि नहीं, वजू टूट जाता है और आपको वजू करना चाहिए। ठीक है, और एक आपको ये भी मिलेगा कि नहीं, वजू नहीं टूटता। ठीक है, तो इसमें यही है कि अगर आपके पास टाइम है, आप समझते हैं नमाज का भी टाइम बाकी है वॉश करवाने के बाद, और आप कर सकते हैं, वजू आसानी भी है, पानी भी मौजूद है, तो एहतियातन आप वजू कर लें। लेकिन जैसे आपने पूछा कि कोई जवाज मिलता है, तो बिल्कुल आपको, अगर नहीं है टाइम, आप समझ रहे हैं कि बार इससे वजू करने से और टाइम निकल रहा है, नमाज का बिल्कुल एंड का टाइम है, या पानी की कमी है, तो आप वजू ना भी करें, तो इंशाल्लाह आपसे कबूल हो जाएगा। जी, क्योंकि वैसे तो देखिए, नवाक़िस से वुजू में ये आ जाता है कि शर्मगाह को हाथ, अगर आपको डायरेक्ट शर्मगाह को हाथ लगाए बगैर किसी कपड़े के ना, तो वो भी आ जाता है नवाक़िस से वुजू में। ठीक है, लेकिन यहाँ पे चूंकि एक दूसरा मसला है, छोटे बच्चों को वॉश करने का मसला है, और वो फिर बार बार भी ये चीज़ हो सकती है, तो इसमें फिर कुछ उलमा आपको इजाज़त देते हैं कि आप बगैर वुजू किए भी नमाज दोबारा पढ़ सकते हैं। यानी आपने पहले वुजू किया हुआ है, बीच में आप बच्चे को वॉश करवाने गए, तो आप फिर उसी वुजू को कंटिन्यू करते हुए नमाज पढ़ लें। ठीक है, यानी एहतियातन आप कर लें तो अच्छी बात है। आवाज आ रही है आप सबको मेरी? जी बाजी। अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, ठीक है। इसके बाद है कि कुएं की पाकी। जैसे कि हमने पहले पढ़ा था कि कुएं में पानी है, और उस पानी में कोई निजासत गिर गई, तो उसके बारे में क्या हुक्म है, उसमें हमने पढ़ा था पहले कि अगर उसका कोई वस्फ चेंज हो जाता है, अगर कोई भी एक वस्फ, यानी उसकी या तो स्मेल या कलर या जायका, कोई भी एक चीज चेंज हो जाता है, तो वो पानी आपका नजस हो जाता है। ठीक है, उसके बाद फिर अब ये है कि अगर पानी जो है वो नजिस हो गया, अब कुएं में पानी है और आपके पास बहुत और पानी नहीं है, तो उस पानी को पाक करने का क्या तरीका है, कि अगर उसमें कोई निजासत गिर गई है पानी के अंदर, तो उस पानी को अब साफ करने का क्या तरीका है। यानी एक तो ये था कि कोई भी वस्फ चेंज नहीं हुआ, पानी की क्वांटिटी भी ज्यादा है, और वस्फ भी चेंज नहीं हुआ, तो फिर तो आप उसको पाक ही कंसिडर करेंगे। लेकिन अगर वस्फ चेंज हो गया, तो अब क्या करेंगे, अब पानी को आप किस तरीके से पाक कर सकते हैं। तो इसके दो मुख्तलिफ तरीके हैं। एक तरीके ये है कि आप पानी की क्वांटिटी को बढ़ा देंगे। ठीक है, जैसे कि पहले पानी था, लेट सपोज हम कंसिडर कर लेते हैं कि 100 लीटर पानी था किसी एक जगह पे। 100 लीटर पानी में कोई निजासत गिर गई, जिसकी वजह से उसका जो टेस्ट है या जो कलर है वो हल्का सा चेंज हो गया, या उसकी स्मेल चेंज हो गई। अब क्या करेंगे, आप 10 लीटर पानी में और पानी डालेंगे, आप उसको 12 लीटर कर देंगे, 13 लीटर, 14 लीटर, इस हद तक आप उसको पानी को बढ़ाते रहेंगे कि जो उसका जो वस्फ चेंज हुआ था वो वापस से अपनी असली कंडीशन में आ जाए। या आप नॉर्मल एक एक्सपेरिमेंट अपने घर में भी करके आप देख सकते हैं, कि अगर थोड़े से पानी में एक आप कलर डालें कोई, और उस पानी को आप बढ़ाते रहें, तो वो कलर हल्का होता जाता है, और एक वक्त ऐसा आएगा कि वो कलर अपना असर ही खो देता है। तो यही कुएं की पाकी का भी तरीका है, कि अगर किसी कुएं में कोई चीज़ गिर गई है, तो आप उसके अंदर इतना पानी बढ़ाएं कि जो उसका वस्फ चेंज हुआ था वो वापस से अपनी असली हालत में आ जाए पानी। तो इस तरीके से भी आपका वो पानी पाक हो जाएगा। ठीक है, और दूसरा तरीका ये कि उसमें से पानी निकालने लग जाए। ठीक है, लेट सपोज कि इसमें ये होगा कि कोई निजासत जो है वो, हो सकता है कि निजासत किसी कुएं के दीवार पर लगी हो। ठीक है,
अभी तक कुएं के अंदर उसका असर ना गया हो लेकिन दीवार पे लगी हो, तो क्या करें कि आप उसमें से पानी निकालने लग जाए, उस सतह पानी निकाल दें कि वो निजात को आप फिर वहां से हटा दें, साफ कर दें। तो ये दोनों तरीके आपको मिलते हैं कुएं की पानी की पाकी करने के, कि आप पानी की या तो क्वांटिटी बढ़ा दें या फिर क्वांटिटी कम कर दें। और कितना पानी बढ़ाएं या कितना पानी कम करें, इसके बारे में कोई एज सच कोई क्राइटेरिया, कोई स्टैंडर्ड मौजूद नहीं है। ये आपकी उस पर डिपेंड करेगा कि इतना पानी निकालें कि जितना पानी निकालने से वो साफ हो जाए, या उतना पानी और ऐड करें जिसका पानी ऐड करने से जो है वो उसका जो वस्फ था वो जायल हो जाए। इतना आपको करना होता है। निजात में या पेशाब पैखाना भी हो सकता है, या कोई जानवर मर के गिरा हुआ वो भी हो सकता जी बिल्कुल, दोनों चीजें हो सकती हैं कि पेशाब वगैरह भी हो सकता है बिल्कुल इस तरीके से। ठीक है। और मेरे ख्याल से जानवर अगर मर के कोई बड़ा बहुत बड़ा, अगर कोई छोटी मोटी बर्ड गिरती है तो वो तो फिर आप वैसे ही निकाल के और फिर वो तो आप चीज़ कर सकते हैं ना। ज़्यादा प्रॉब्लम उस वक्त होती है कि कोई ऐसी चीज़ गिरी हो जैसे कि यूरिन हो गया हो, या कोई और गंदगी किसी ने वहां पे डाल दी हो। लाइक बाज दफा कुछ लोग कुछ ऐसे गंदे कपड़े वहां पे डाल देते हैं, ये वो इस तरह से। ठीक है, अगर कोई जानवर मर के गिरा है तो उस जानवर को तो आप कुएं से निकाल लेंगे और उसके अंदर जब आप पानी बढ़ा देंगे तो इंशाल्लाह वो फिर आपका पाक हो जाएगा। जी है। समीना। कुएं पानी बढ़ाना मतलब क्या है? वो कुएं कुआं तो अंदर से खुद से पानी आता है ना। जी, फिर उसमें ये होगा, अगर देखें उस वक्त नहीं आ रहा पानी, क्योंकि हर वक्त तो नहीं आ रहा होगा, या चले आप एक नॉर्मल एक स्विमिंग पूल की मिसाल ले लें। अगर कुएं की हम्म। हम बात ना लें, हम तो यहाँ पे जो बात कर रहे हैं वो एक जनरल बात कर रहे हैं ना। तो हम्म। एक स्विमिंग पूल की, या आप अपनी टैंकी की मिसाल ले लें। बहुत से घरों में टैंकीज होती हैं और टैंकी में हर वक्त पानी नेचुरल उससे नहीं आ रहा होता, पाइप से जो भी उनका होता है वहां से हर वक्त पाइप लाइन से पानी नहीं आ रहा होता। सपोज सुबह 6 बजे पानी आ गया उनके पास। अब 6 बजे हम्म। पानी आ गया, अब आपने देखा लेट सपोज सुबह 10-11 बजे कि उसके अंदर कोई निजात गिर गई है। ठीक है, कुछ भी हो गया, किसी बच्चे ने कुछ कर दिया, कुछ डाल दिया, कुछ भी हो गया। अब हम्म। उनका पानी तो दूसरे दिन आएगा। अब दूसरे दिन तक वो लोग क्या करें उस पानी के लिए, तो वो अपनी टैंकी में उस पानी की क्वांटिटी को बढ़ाते रहेंगे यहाँ तक कि जो निजात उसके अंदर गिरी थी उसका असर जायल हो जाए। ठीक है, ये चीज क्लियर हो गई। जी मैम, हो गई। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। फिर है कुत्ते के निजात का बयान। यानी अगर कोई बर्तन था जिसमें कुत्ते ने मुंह डाल के चला गया तो उसके लिए क्या करेंगे। तो आप में से किसी को पता है कुत्ते से कैसे निजात हासिल की जाती है। मैम 7 टाइम्स उसको वॉश करना है। बिल्कुल। मिल्टी से धोना जरूरी है। जी जी बिल्कुल। इसमें होता है क्या है कि 7 मरतबा धोना जरूरी होता है, एक मरतबा मिट्टी से और 6 दफा पानी से। ठीक है, यानी अगर किसी भी बर्तन में कुत्ता मुंह डाल के चला गया है। समीना आपको कुछ कहना है, आपने हैंड रेज किया हुआ है। जी समीना आपने कुछ कहना है, आपका हैंड रेज हुआ हुआ है। जी जी, मैं कहना चाह रही थी। मैंने कहा कि ये मैंने देखा ना, कुएं के अगर नजाकत पड़ गई है तो वो कुएं में से कुछ मकदार पानी की बाहर निकाल दी जाती है, तो कुएं का पानी साफ हो जाता है। जी आवाज आई? जी जी जी। क्योंकि हम इधर एक जगह रहे हैं ना, उधर हमारे कुआं था ना, कुएं उसमें नजाकत पड़ गई, पता चला कि चूहे पड़ गए हैं। तो फिर वो जो सारा वो पानी कुछ बाल्टी पानी जो है ना वो बाहर निकाल दिया। जी अच्छा, ये बता रही उससे है कहते कि कुएं का पानी साफ हो गया। अच्छा अच्छा, देखिए इनका प्रैक्टिकल भी हुआ हुआ है माशाल्लाह। तो ये बता रही है कि कुएं में से अगर आप पानी निकालते हैं तो उससे भी जो है निजात वो
क्लीन हो जाती है। जैसे वो बता रहे हैं कि उनके कुएं में चूहे आ गए थे, तो उन्होंने उसमें से जब पानी निकाला तो वो नजासत जाइल हो गई थी। तो समीना, ये आपने खुद ही एक्सपीरियंस किया था, तो किस तरीके से आपको लगा कि कैसे जाइल हो गई थी वो नजासत वहां से? वो जो ना कश्मीर साइड पे थे हम लोग ना, तो उधर वो जी। जो ना चूहा रोज आते थे, तो वो अक्सर कुएं में पड़ जाते थे। तो हमारे घर के जो पास था ना, उसमें से वो कुछ, मुझे अब याद नहीं रहा, मैं अपने हस्बैंड से पूछ के बताऊंगी, कुछ बाल्टियां निकाली थी जिसमें चूहे भी बाहर निकले थे, मरा हुआ चूहा था। वो तो अच्छा। तैरता हुआ नजर आ रहा था ना, जी इसलिए जी जी बाहर निकाल दिया था। लेकिन मकदार थी, मेरे जेहन में नहीं है कि मैं आपको बताऊंगी। कुछ जी। बाल्टी पानी बाहर निकाल दिया था, फिर उन्होंने कहा ये साफ है पानी। ओके। तो मेरे कहने का मकसद है, मैंने कहा इस तरह अगर घर की टैंकी है, इसमें भी अगर ऐसे निजात पड़ जाए, जैसे हम सोचने के चूहा पड़ गया है, चूहे निकाल दिया, कुछ बाल्टी पानी उसमें से निकाल दिया, पूरी टैंकी खाली करने से बेहतर है कुछ पानी निकाल दिया, चूहे को भी निकाल दिया, तो वो बाकी पानी और भी इसमें उसमें पड़ता रहे। जी। ऐसे। बिल्कुल। ये बिल्कुल, ये असल में देखिए हमारे ये प्रैक्टिकल में है नहीं ना ये चीजें, इसलिए हमें थोड़ा सा समझने में मुश्किल हो जाती हैं। लेकिन वाकई जिन इलाकों में ये प्रॉब्लम्स हाँ। हैं, तो वो इसको ज्यादा अच्छे से समझ सकते हैं कि कुएं से पानी निकालने से उसमें से किस तरीके से निजासत जो है वो जायल हो जाती है। लेकिन हमें ये पता चल रहा है कि ये दोनों तरीके सही हैं, यानी पानी ऐड करना भी और पानी निकालना भी। जी जी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। बस ये कि हमें हमारे प्रैक्टिकल में ही नहीं है, तो हमें थोड़ा सा सोचना मुश्किल लगता है कि पानी निकालने से कैसे जायल हो जाएगी। नहीं नहीं, आज इसलिए ना कि आज को समझ दो, कुएं कुएं तो है ही कोई नहीं है, तो इसमें बिल्कुल। ये वैसी बात, पुरानी सी बात है कोई। लेकिन ये हमारे प्रैक्टिकल हुआ हुआ है कि जो है ना, एक जगह कुएं थे। देखें। अब भी कहीं अक्सर कुएं मिलते बिल्कुल, हैं अभी भी देखिए शायद गाँव में बहुत जो से है ना, इलाकों में जिधर पानी, होंगे। हाँ, बहुत से इलाकों में अभी जिधर भी। पानी नजदीक से आ जाता है ना, जी। बिल्कुल। जमीन से पानी नजदीक से आ जाता है ना किसी जगह ना। जी। तो ये बिल्कुल सही कह रही हैं आप, ऐसे ही है। अल्हम्दुलिल्लाह। नहीं मैम, आजकल भी इसकी एग्जाम्पल मिल जाती है। अंडरग्राउंड ये जो वाटर सप्लाई का पानी होता है ना, जी जी उसके लिए घरों में गैराज में नीचे टैंकियां बनाई हुई होती हैं जहाँ वाटर सप्लाई का पानी इकट्ठा होता रहता है। और क्योंकि उन्होंने आगे रूटर से फिर उसको अपनी ऊपर वाली टैंकी में लोग चढ़ाते हैं। जी। और बहुत से घरों में वाटर सप्लाई का पानी ऐसे जमीन दोज टैंकियों में आता है, और मैम अक्सर ही उसमें कुछ छिपकली या कुछ ना कुछ मैम गिरता ही है। तो फिर वो बस हम्म। निकाल के काफी ज्यादा पानी निकाल लेते हैं कई लोग। अगर हो तो वो टैंकी में से पानी गार्डन में लगा दिया, कुछ ना कुछ ऐसे दिल की तसल्ली होती है। बहरहाल बिल्ली वगैरह तो नहीं गिरती, लेकिन ये मैम ये जो छिपकलियां गिरने वाला और ये चूहों वाले मामला तो हो जाते हैं अंडरग्राउंड जो बिल्कुल। टैंकियां उनके। तो वो उसको क्या करते हैं, फिर किस तरह से पानी निकाल के उसको साफ कर लेते हैं? जी मैम, वो ख्याल काफी कर, जितना भी मैम ख्याल कर लेना, ये बिल्कुल। साथ का बात जो बिल्कुल नेचुरल चीज है, बिल्कुल ये तो। बस जी मैम, वो कुछ ना कुछ ऐसा अक्सर ही, ये जो रैट्स वाला और छिपकली वाला मसला तो अक्सर ही हुआ रहता है। बस फिर बेचारे लोग वैसे ही बस कभी पानी निकाल लेते हैं, और कभी बस फिर कहते हैं कि वो जो वैसे मतलब किचन से पानी लेके कुली वगैरह कर लेते हैं, एक आध दिन ख्याल कर लेते हैं, नहा लेते हैं उससे, लेकिन मुंह से कुली वगैरह कुछ अर्सा ख्याल करके फिर नया पानी जब आ जाता है 2-3 दिन के बाद फिर वो उसको रनी में ले आते हैं। ये ओके। तो हर किसी की दिल की तसल्ली होती है कि वो कैसे इस मामले को हैंडल करे। हाँ, सही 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 सही, जी बिल्कुल ऐसे ही है। ठीक है। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह। ठीक है, तो ये आप लोगों से तो बिल्कुल प्रैक्टिकल एग्जाम्पल से मिल जाएंगे इस तरीके से। ठीक है। अच्छा, कुत्ते के बारे में हम पढ़ रहे थे कि कुत्ते की निजात को कैसे जायल किया जाएगा। तो कुत्ते की निजात से पाकी हासिल करने के लिए आपको उस बर्तन को 7 दफा धोना जरूरी है। यानी सबसे पहले आप उसको मिट्टी से साफ करेंगे और फिर उसके बाद 6 दफा पानी से धोएंगे, और यही राजे कौल है। इसमें ये भी कंट्रोवर्शियल है, इसमें कुछ लोग कुछ और भी फतवा देते हैं, लेकिन जो राजे कौल है उसके मुताबिक आपके लिए ये 7 दफा करना जरूरी है। और इसके बारे में हमें जो है वो दलाइल भी मिल जाते हैं, हमें हदीस से भी दलील मिल जाती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी वाले कुत्ते से निजात हासिल करने का यही तरीका बताया कि किसी बर्तन में अगर कुत्ता मुंह डाल के चला जाए तो।
اس کے بعد یہ ہے کہ قضاء حاجت کے آداب. آپ یہ دیکھیں کہ ہمارا جو دین اسلام ہے وہ ماشاءاللہ اتنا مکمل اور اتنا بہترین دین ہے کہ باتھ روم سے لے کر معاشریت، آپ کی معاشرت کیا ہے، آپ کی معیشت کیا ہے، آپ کی سیاست کیا ہے، ہر قسم کے مسائل پہ گفتگو کی گئی ہے. اور اسی لیے ہم سب کو سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم پڑھنی بھی چاہیے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری زندگی کا مطالعہ کرنے کے بعد ہی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ آپ نے کس طریقے سے ان سارے معاملات کو طے فرمایا تھا. اور ظاہر ہے ہم سب کے لیے آپ کی زندگی میں بہترین نمونہ ہے، تو ہر چیز میں ہمیں آپ کی زندگی سے بہترین اگزامپلس مل جاتی ہیں. تو آپ دیکھیں کہ قضاء حاجت کے آداب بھی ہمیں اسلام نے بتائے ہوئے ہیں. اس میں یہ ہے کہ ظاہر ہے آپ کو اپنے سطر کا جو ہے وہ انتظام ضرور کرنا چاہیے. کہیں پہ اگر آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت ہے تو آپ اس طرح سے کھلے اس میں نہیں سب کے سامنے بیٹھ جائیں گے، بلکہ ایک ایسی جگہ پہ پردے کا اہتمام کرتے ہوئے آپ کو قضاء حاجت کرنی چاہیے. اور ایون پردے کا اہتمام بچوں کے لیے بھی کرنا چاہیے. بہت سی خواتین کو یہ دیکھا گیا ہے کہ ان کے بچے جو ہے وہ، ایون چھوٹے بھی بچے ہیں، اگر آپ مطلب آپ جتنا بچوں کو، چھوٹے بچوں کو بھی کور کر سکتے ہیں نا. ہوتا کیا ہے کہ ہم کہیں گئے ہوئے ہوتے ہیں، ہمارے گھر پہ کوئی آتا ہے، ہم سب کے سامنے لے کے بچے کو بیٹھ کے اس کو چینج کرنے لگ جاتے ہیں. جتنا آپ کے لیے ممکن ہے چھوٹے بچوں کو بھی آپ الگ لے کے جا کے وہاں پہ ان کو چینج کروائیں. اور بعض مائیں تو اس طرح سے کرتی ہیں کہ مطلب بچہ اگر 3-4 سال کا بھی ہے تو اس کو بھی وہ سب کے سامنے کہیں شادی ہال میں گئے ہوئے ہیں تو وہاں پہ جا کے اندر روم میں یا کہیں کونے میں جا کے چینج کروانے لگ گئے. دیکھیے بچوں کی بھی اپنی ایک حیا ہے، ایک فطری حیا ان کے اندر ہوتی ہے. اس حیا کو نا ختم نہیں ہونے دینا چاہیے. اگر ہم بچپن سے اپنے بچوں کے ساتھ ایسا کریں گے نا تو آہستہ آہستہ کر کے ان کی حیا ختم ہوتی جاتی ہے. اور پھر کیا ہوتا ہے کہ وہ بڑوں کے جب وہ یہ کام کرتے ہیں تو ہمیں بڑا برا لگتا ہے پھر. تو آپ یہ دیکھیں کہ جو ان کی فطری حیا ہے اس کی ہمیں شروع سے ہی حفاظت کرنی چاہیے. چھوٹے بچے ہیں، ان کو آپ نہلا رہے ہیں کسی بھی طریقے سے تو ان کو لوگوں کے سامنے نہیں، ٹھیک ہے، ایک ان کا بھی ایک پردے کا خیال رکھنا چاہیے جیسے ہم اپنے پردے کا خیال رکھتے ہیں. obviously بہت زیادہ تو آپ نہیں کر سکیں گے، ذرا ایک چھوٹا بچہ ہے اس کو اگر آپ نے چینج کروانا ہے، لیکن ممکنہ حد تک ضرور اس کا خیال کریں. ٹھیک ہے، یہ چیزیں وہ ہوتی ہیں جو ہمیں بچوں کو نا بچپن سے سکھانی ہوتی ہیں. اب آپ ہماری سوسائٹی میں آپ دیکھیں کہ چھوٹے بچے جب شادیوں یا کسی موقع پہ ڈانس کرتے ہیں تو بڑا، بڑے جو ہوتے ہیں نا بڑے ان کو بڑا اپریشیٹ کر رہے ہوتے ہیں، بڑا خوش ہو رہے ہوتے ہیں کہ واہ بھائی. اور جب وہی بچے تھوڑے سے اور بڑے ہو کے یہ کام کرتے ہیں تو ہمیں بہت برا لگتا ہے. تو آپ یہ دیکھیں کہ آپ نے اس کو بچپن سے کیا دیا ہے. ٹھیک ہے نا، آپ ایک دم سے اس پہ پابندی نہیں لگا سکتے. آہستہ آہستہ کر کے بچوں کو بچپن سے ہی یہ چیزیں ہمیں سکھانی چاہیے پھر. تو یہاں پہ جو پردے کی بات ہے وہ یہی کہ آپ جب بھی آپ کو قضاء حاجت کی ضرورت ہے یا نہانے کی ضرورت ہے یا کپڑے چینج کرنے کی ضرورت ہے تو پردے کا اہتمام کرنا چاہیے. نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں آتا ہے کہ جب آپ جاتے تھے قضاء حاجت کے لیے تو آپ اس حد تک پردے کا اہتمام کرتے تھے کہ ایک کنواری لڑکی کی طرح، جیسے لڑکیاں چھپاتی ہیں نا اپنے آپ کو، تو آپ بھی ایسے چھپایا کرتے تھے. کیونکہ آپ کو پتہ ہے کہ وہ جو دور تھا اس میں اس طرح سے پردوں کا اہتمام نہیں کیا جاتا تھا. وہ تو طواف بھی برہنہ کیا کرتے تھے. ٹھیک ہے، اور آپ کو پتہ ہے کہ اس طرح سے مختلف کاموں کے لیے مطلب آپ کو یاد ہوگا کہ جب خانہ کعبہ کی تعمیر ہو رہی تھی تو لوگوں نے اپنے تہبند اتار کے اور اپنے کندھوں پہ لگائے ہوئے تھے، پتھر جب اٹھا اٹھا کے لا رہے تھے تاکہ ان کے کندھوں پہ تکلیف نہ ہو. تو ان کے لیے یہ نہ کوئی بہت بڑی بات نہیں تھی. ٹھیک ہے نا، لیکن پردہ جو ہے وہ انسان کی آپ دیکھیں کہ شیطان نے سب سے پہلے اٹیک کیا کیا تھا. شیطان نے جو حضرت آدم علیہ السلام اور حضرت حوا کو جو پھل کھلوایا تھا اس کے کھانے کے بعد کیا ہوا تھا کہ ان کے سطر کھل گئے تھے. تو یہ جو سطر جو کھلوانا ہے نا یہ شیطانی کام ہے. ٹھیک ہے نا، تو ہمیں شیطان کی مخالفت کرنی چاہیے. اچھا، اب جو ایک بہت ہی امپورٹنٹ ٹاپک ہے، کنٹروورشل بھی ہے، وہ ہے کہ قضاء حاجت کے وقت جو ہے وہ آپ یعنی دیکھیں جو کپڑے ہیں نا، کپڑے وہ بھی آپ بہت کم اتارنے چاہیے. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں کہ واش روم جاتے ہیں تو وہ پورے کپڑے اتار کے اور پھر قضاء حاجت کرتے ہیں کہ نہیں ہمیں ڈر لگتا ہے کہ ہمارے کپڑے ناپاک ہو جائیں گے یا ہم کمفرٹیبل نہیں ہوتے. تو یہ چیز بھی پسندیدہ نہیں ہے. یعنی انسان اکیلے میں بھی جو ہے وہ بہرانا بہت ضرورت کی حد تک ہو. یعنی اگر آپ شاور لینے بھی جا رہے ہیں تو بس بالکل اینڈ ٹائم پہ آپ کپڑے اتاریں اور فوراً شاور لے کے ہی کپڑے پہن لیں. بہت سے لوگ کیا کرتے ہیں کہ جاتے ہیں شاور لینے کے لیے جاتے ہیں، کپڑے اتار کے اس کے بعد وہ واش روم دھونے لگ جاتے ہیں
پھر وہ کپڑے دھونے لگ جاتے ہیں، پھر وہ نہاتے ہیں، پھر اس کے بعد تو اتنی دیر آپ کا بہرانا رہنا اکیلے میں بھی پسندیدہ نہیں ہے۔ اگر آپ اکیلے میں تب بھی بالکل این ٹائم پہ آپ کپڑے اتاریں اور بالکل فوراً سے کوشش کریں کہ کپڑے پہن لیں، اور قضاء حاجت بھی کر رہے ہیں تو بالکل اتنا پورشن کھولیں جس کے کھولنے کی ضرورت ہے، اس سے زیادہ نہیں وہ کریں، ٹھیک ہے؟ اور بالکل یعنی اپنے آپ کو جتنا آپ کور کر کے کر سکتے ہیں اسی طریقے سے کریں۔ اور اس میم جی بہترین اگزامپل جو شاور شاور آج کل آئے ہوئے ہیں، اور بالٹی اور وہ چوکی والا جو شاور لینے والا سسٹم ختم ہوتا جا رہا ہے، اور شاور آ گئے ہیں، ہاں تو بالکل۔ بڑے بھی سب شاور جو ہے وہ شاور سے ہی لے لیتے ہیں، حالانکہ وہ بیٹھ کے جو نہانے والا سسٹم ہے نا وہ بہت کم ہو گیا ہے۔ صحیح کہہ رہی ہیں آپ، بیٹھ کے نہانے میں آپ کو دیکھیں کم سے کم آپ کا پرومیننٹ ہوتا تھا بدن، ظاہرا جب آپ بیٹھے ہوتے تھے تو بہت سے آپ کے باڈی پارٹس چھپ جاتے تھے، لیکن یہ ہے کہ اب کھڑے ہو کے نہانے کا وہ ہو گیا سسٹم۔ اور لیکن اس میں بھی اگر آپ کر رہے ہیں تو بس یہی کہ بالکل اینڈ ٹائم پہ آپ کپڑے اتاریں اور پھر فوراً سے کپڑے پہن کے جو ہے وہ جائیں، اس طرح سے کرنا چاہیے۔ پھر قضاء حاجت کے وقت بات بھی نہیں کرنی چاہیے، ایون اگر آپ کو کوئی سلام بھی کرے نا تو آپ کو اس کا سلام کا جواب بھی نہیں دینا چاہیے، ٹھیک ہے؟ یعنی جب آپ واش روم میں جائیں تو آپ دعا مانگ کے جائیں، اور دعا میں آپ کیا ہوتا ہے کہ بیسیکلی آپ شیطان جنوں اور جنیوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ مانگ رہے ہوتے ہیں۔ آپ دعا مانگ کے واش روم میں جاتے ہیں، واش روم جا کے آپ باتیں کرنے لگ جاتے ہیں تو وہ دعا آپ کی سمجھو ایک طرح سے ختم ہو جاتی ہے، پھر اس کا اثر ختم ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو ایون اگر آپ کو کوئی سلام بھی کرے تو آپ نے سلام کا جواب بھی نہیں دینا، اور یہی چیز ہمیں اپنے بچوں کو بھی سکھانی چاہیے کہ واش روم میں کوئی بات چیت، بہت سارے لوگ واش روم میں جا کے گانے گانے لگ جاتے ہیں، کچھ اور باتیں کرنے لگ جاتے ہیں، تو یہ چیز پسندیدہ نہیں ہے، یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اسی طرح سے واش رومس میں آپ کو مقدس اوراق جو ہوتے ہیں وہ بھی نہیں لے جانے چاہیے، ٹھیک ہے؟ یعنی جیسے کہ بعض دفعہ لوگ لاکٹس وغیرہ پہنتے ہیں، کسی کے لاکٹ پہ پوری پوری آیت الکرسی لکھی ہوتی ہے، پینڈنٹس وغیرہ جو آپ پہن رہے ہوتے ہیں اس پہ بعض دفعہ آیت الکرسی لکھی ہوتی ہے، بعض دفعہ کچھ اور لکھا ہوتا ہے، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ ایسی چیزوں کو آپ باتھ روم کے اندر نہیں لے کے جائیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی جو انگوٹھی تھی اس پہ آپ کی مہر تھی، جو ہے وہ محمد رسول اللہ کر کے، جو آپ جب خط بھیجتے تھے مختلف کنٹریز میں تو آپ اس پہ مہر لگا کے بھیجا کرتے تھے، تو جب آپ جاتے تھے بیت الخلاء کے لیے تو آپ اس انگوٹھی کو اتار کر جاتے تھے، ٹھیک ہے نا؟ تو ہم سب کو بھی ایسی بات کا خیال رکھنا چاہیے کہ ہم ان سب چیزوں کو اتار کے جائیں، ان کو واش روم میں نہیں لے کے جائیں۔ لیکن اب کچھ علماء نے اس بات کا آپ کو اجازت دی ہے، ٹھیک ہے؟ صرف اجازت دی ہے، جواز دیا ہے، یعنی یہ پسندیدہ پھر بھی نہیں ہے، لیکن کسی ایسی جگہ پر آپ ہیں جہاں پر آپ کو لگتا ہے کہ اگر آپ نے اپنی چیزیں باہر چھوڑی تو ان کی چوری ہونے کا اندیشہ ہے، ان کا غائب ہو جانے کا اندیشہ ہے، تو پھر ایسے اپنی کچھ ضروری چیزوں کو آپ اپنے ساتھ واش روم میں لے جا سکتے ہیں، جیسے کہ موبائلس وغیرہ پہ آج کل قرآن ہم سیو کر کے رکھتے ہیں، تو موبائل آپ باہر نہیں چھوڑ سکتے، موبائل آپ اپنے ساتھ لے کے جانا ہے، ٹھیک ہے؟ یا اسی طرح سے اگر مصحف بھی آپ کے پاس ہے کوئی چھوٹا سا اور بہت اس کو آپ نے ریپ کیا ہوا ہے تو اس کو بھی آپ کسی سیف، آپ کو لگتا ہے کہ میں باہر رکھوں گا تو کوئی اٹھا کے لے جائے گا تو اس کو آپ صرف جواز ملتا ہے اس کا، ٹھیک ہے؟ جس کا صرف جواز کا فتویٰ ہے، اس سے زیادہ نہیں، یعنی پسندیدہ پھر بھی نہیں ہے یہ، لیکن بہت اگر آپ کی مجبوری ہے ایسی کہ آپ کو لگتا ہے کہ نہیں تو پھر آپ لے جا سکتے ہیں۔ پھر آپ دیکھیں کہ قضاء حاجت کے بھی کچھ طریقے ہیں، یعنی یہ نہیں کہ انسان ہر جگہ جائے اور جہاں پہ اس کو دل چاہے جا کے قضاء حاجت کرنے لگ جائے، بلکہ اس میں اللہ تعالیٰ نے ہمیں کچھ طریقے سکھائے ہیں کہ جو شہر عام ہے، یعنی کہ ایسی گزرگاہ جہاں سے کہ سب لوگ گزرتے ہوں، ٹھیک ہے؟ یا ایک ایسی سایہ دار جگہ جہاں پہ کہ لوگ آرام کرنے کے لیے آتے ہوں، تو وہاں پہ قضاء حاجت نہیں کرنی چاہیے، یہ چیز پسندیدہ نہیں ہے، کیونکہ کیا ہوگا کہ کوئی آرام کرنے آئے گا تو اس کے دل میں عجیب عجیب سے وسوسے آئیں گے، تو کوشش یہ کرنی چاہیے کہ جب آپ قضاء حاجت کے لیے جائیں تو کوئی کونا ایسا ڈھونڈیں اور ایسی جگہ جہاں پہ کہ لوگ آرام بھی نہیں کرتے ہوں، جہاں پہ کہ لوگ زیادہ تر کراسنگ بھی نہیں کرتے ہوں، تو ایسی جگہوں کو پھر آپ جو ہے وہ وہاں پہ جا کے قضاء حاجت کرنی چاہیے۔ اسی طرح سے جیسے سوراخ وغیرہ ہوتے ہیں کسی جگہ پہ، ہولز بنے ہوتے ہیں، تو ہولز کے اندر بھی قضاء حاجت نہیں کرنی چاہیے، اور اس کے مختلف ریزنز بتائے ہیں۔ ایک جو مین ریزن ہے وہ اس کا یہ ہے کہ زیادہ تر سوراخ وغیرہ میں جو ہے وہ موذی جانور رہتے ہیں،
تو اس میں یہ کہ آپ کو اس بات کا بھی خطرہ رہتا ہے کہ اگر آپ نے اس کے اندر کچھ کرنے آپ لگے تو کوئی وہ جانور اندر سے نکل کے آپ کو کاٹ لے گا. ٹھیک ہے. اسی طرح سے ہمیں یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ یہ جو کچھ جنوں کی بھی جو ہے وہ جگہ ہوتی ہے رہنے کی، سوراخ وغیرہ، اس وجہ سے بھی منع فرمایا ہے. ٹھیک ہے. تو ہمیں یہ کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ایسی جگہوں پہ جہاں پہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اور اسلام نے ہمیں منع کیا ہے تو وہاں پہ یہ قضاء حاجت نہیں کرے، نہ خود کرے نہ بچوں کو کرنے دیں. ظاہر ہے خود تو آپ لوگ نہیں کرتے ہوں گے، لیکن یہ کہ بچوں کو بھی ہمیں یہ چیزیں شروع سے بتا کے رکھنی چاہیے انشاءاللہ. یہاں تک کسی میں آپ نے کسی نے کوئی بات پوچھنا تو آپ لوگ پوچھ سکتے ہیں، ورنہ ہماری کلاس کا ٹائم بھی بس اب اینڈ ہونے والا ہے. اس کے بعد جو آپ کو پتہ ہے غسل کسی خانے وغیرہ میں بھی، یعنی جو نہانے کی جگہ ہے وہاں پہ بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا کہ وہاں پہ بھی کوئی آدمی قضاء حاجت کرے. ٹھیک ہے. کیونکہ نہانے کی جگہ ہے، آپ وہاں پہ کریں گے وہی چیٹیں اڑ کے آپ کے اوپر بھی آ سکتی ہے اور آپ کے اوپر گندگی لگ سکتی ہے. تو اس سے بھی پھر منع فرمایا ہے. جی سمینا، آپ کچھ کہنا چاہتی ہیں؟ کسی درخت کے نیچے بھی نہیں کرنی چاہیے. درخت کے نیچے نہیں، وہی سایہ دار جگہ ہو جاتی ہے نا، کیونکہ لوگ وہاں پہ آرام کرنے کے لیے آتے ہیں بہت سارے لوگ. ہوں. ٹھیک ہے. حتی الامکان ہمیں یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہم کسی کو تکلیف دیں، کہ مومن وہ ہوتا ہے جس کی ہاتھ اور پاؤں سے دوسرا مومن محفوظ رہے. تو ہمیں یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہمارے کسی بھی عمل سے کسی کو کوئی تکلیف نہیں پہنچے نا، باتوں سے بھی اور باقی ہمارے اعمال سے بھی انشاءاللہ. تو یہ اس لیے ہمیں سارے طریقے سکھائے گئے ہیں کہ ایسا نہ ہو کہ ہماری وجہ سے کسی اور کو کوئی تکلیف ہو اور وہ بیچارہ وہاں پہ بیٹھنے سے قاصر آ جائے. تو اب ویسے بھی عام زندگی میں ہمیں کوشش یہی کرنی چاہیے کہ ہمارے الفاظ سے بھی کسی کو کوئی تکلیف نہ ہو. ہم ان چیزوں کو تو خیال رکھ لیتے ہیں، لیکن جہاں پہ ہمارے اپنے الفاظ کی بات آتی ہے نا تو وہاں پہ ہم خیال نہیں رکھ پاتے. بعض دفعہ ہم ایسے الفاظ منہ سے نکال دیتے ہیں جو دوسرے انسان کے اوپر جو ہے وہ بہت برا اثر ڈالتے ہیں نا. تو یہ جو آپ کی زبان ہے نا یہ بہت اہم ہے. زبان سے نا ہم سب کو روزانہ صبح اٹھ کے پناہ مانگنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ ہم کو اس کی وجہ سے محفوظ رکھے. یہ آپ سے بہت اچھے بھی کام کروا سکتی ہے اور بہت برے بھی کام کروا سکتی ہے. تو ہمیشہ بہت کوشش، اس میں سب سے بہترین طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ زیادہ سے زیادہ اللہ کا ذکر کریں. جب آپ کی زبان مصروف ہوگی نا اللہ کے ذکر کرنے میں تو انشاءاللہ آپ کا دماغ بھی وہیں لگا رہے گا، آپ کا دل بھی وہیں لگا رہے گا، اور بہت سی برائیوں سے پھر آپ نا بچ جائیں گے انشاءاللہ. تو ہم سب کو یہی کوشش کرنی چاہیے کہ ہر وقت اللہ کا ذکر ادا کرتے رہیں. باقی آپ میں سے کسی کو کوئی سوال کرنا ہے تو کر لیں، ویسے تو آپ لوگ کی نیکسٹ کلاس کا ٹائم ہو گیا تو آپ کی ٹیچر بھی آنے والی ہوں گی انشاءاللہ. نہیں میم، یہاں تک تو الحمدللہ کلیئر ہو گیا. الحمدللہ. بس پھر انشاءاللہ نیکسٹ کلاس ہم اس سے آگے سے اسٹارٹ کریں گے انشاءاللہ تعالی. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک اللہ خیرن کثیرہ. جزاکم اللہ خیر. آپ لوگ سب اپنا ٹائم نکال کے آج یہاں پہ آئے ہیں. اللہ تعالیٰ آپ سب کو بہترین جزائے خیر دے. اللہ تعالیٰ آپ سب کی ایفرٹس کو بہترین طریقے سے قبول فرمائے اور اللہ تعالیٰ ہم آمین سب کو اس دین کو آگے پھیلانے کی توفیق عطا کرے. آمین. آمین آمین. بس ہونے لگی میں نے اندر بیٹھنا تھا بھی بنانا تھا ہاں نیٹ نہیں ہے چل رہا ہے.
السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی اسٹوڈینٹس یہ بتائیے میری آواز آ رہی ہے آپ لوگوں کو؟ اور جس کا وعلیکم کسی کا السلام مائک ورحمۃ اللہ آن ہے تو وبرکاتہ. پلیز جی اپنے مائک کو باجی، بند کر لیں. جی باجی آپ کی آواز السلام علیکم ورحمۃ اللہ. یہ نیٹ کسی اور کی طرف بھی ایشو کر رہا ہے یا میری طرف ہی آج ایشو کر نیٹ؟ میم ابھی کلاس ہوئی ہے، نیٹ تو نہیں کہیں ایشو کر رہا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم ہیرا یا السلام جو بھی ورحمۃ یہاں پہ بیٹھا ہوا ہے گروپ میں میسج کرے. کچھ اسٹوڈینٹس واپس چلے گئے ہیں تو وہ اسٹوڈینٹس ری جوائن کریں کلاس کو, کیونکہ آگے 12 لوگ آ رہے تھے, اب 10 آ رہے ہیں. جی میں میسج کرتی ہوں. وعلیکم السلام. اور میں انشاءاللہ کلاس شروع کرنے لگی. میری آواز ٹھیک ہے نا؟ جی ٹھیک ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. نحمده ونصلی علی رسولہ الکریم. اما بعد. الحمدللہ لاسٹ کلاس تک ہم لوگوں نے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی چیدہ چیدہ میسجز ہیں وہ ہم نے لینے کی کوشش کی کہ جو واقعات ہم پہلے سے جان, اور اس میں سے ہماری پریکٹیکل عملی زندگی کے لیے ایک میسج نکلتا ہے. اس کو دیکھیں کہ ہم نے اپنی زندگی کو, اپنے گھر کی زندگی کو, اپنے بچوں کی زندگی کو کیسے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کے مطابق جو ہے وہ مسلم معاشرے کا ایک بہترین گھر بننے کی طرف پہلا قدم ہم اٹھا سکیں. تو ہم نے اس کو پوری تفصیل سے تو نہیں دیکھا, لیکن اگر آپ لوگ اس کے تفصیلی لیکچر اگر دیکھنا سننا چاہیں گے تو وہ ہمارے لاسٹ بیچز کے یوٹیوب پہ ہمارے اس چینل پہ پڑے ہوئے ہیں. جس نے سننے ہوں وہ ضرور وہاں سے سن لیں. تو پھر ہم نے دیکھا تھا کہ بس ایسا کیا ہوا تھا کہ جو ساری صحابہ تھے, میں نے کو بڑا لوگ کی
मैसेज नहीं थी, उनको अच्छे तरीके से ये बता दिया गया था कि जब उसको नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यहाँ से लेकर जाना चाहते हैं अपने हमें, तो उन्होंने उन सब को रेफर करके तैयार है। वो के किरदार के मुसलमान थे, चंद चंद लम्हा भी लेकिन तो इतना मजबूत था। तो पहले ऐसा ऐसा सहाबा अब्दुल्ला अब्दुलरहमान, आप लोग बेटा नीचे चले जाओ। जी, तो पहले बात हो रही थी कि पहले आहिस्ता आहिस्ता सहाबा कराम ने हिजरत की, और फिर जो है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हिजरत की, और उन्होंने अपने लिए सैयदना अबू बकर सिद्दीक को रोक लिया था कि आप अभी रुकें, हो सकता है हमें मुझे भी जाने का परवाना मिल जाए। फिर वो मोटे मोटे वाकयात आपको सब पता है, और जो पढ़ना चाहे तफसील से वो रहीकुल मखतूम जो बुक है उसका 232 पेज है मदीना की राह में, उसको जरूर देख लें। अब देखें वहां पे सैयदना अबू बकर सिद्दीक कैसे अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साथ देते हैं, कितना प्यारा साथ है। एक एक बात जो है वो गौर से देखने वाली है कि जाहिर है सफर में दोनों मुसाफिर हैं, दोनों को प्यास लगी होती है, लेकिन वो कभी उन्होंने पानी पहले नहीं पिया। अंधेरी जगह पे जाना है तो कभी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले नहीं जाने दिया। साया करना है तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पहले, यानी हमेशा हर जगह पे उन्होंने अपने से मुकद्दम रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रखा। और ये उनकी दोस्ती का लेवल आप देखें। और उनको पानी पिला के ये कहते हैं जब तक उन्होंने वो पेट भर के पीते नहीं थे, मैं मेरी खुशी की इंतहा नहीं होती थी। फिर उम्मे माबद का वाकया है, और वो जो उम्मे माबद ने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सरापा की जो तस्वीर खींची है, वो जो अहादीस में आई है, वो इतना प्यारा हुलिया, इतना प्यारा हुलिया, उसकी आप अहादीस जरूर देखें कि। और फिर उस बकरी के साथ कैसा जो है वो मोजजा अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हाथों वहां हुआ, कि वो जो इतना दूध जो है वो उस बकरी ने दिया, जो उम्मे माबद खुद भी और उनके शोहर अबू माबद जो है वो भी देखकर हैरान हो गए, हैरत ज़दा हो गए कि ये क्या हुआ। उसके अलावा सुराका बिन मालिक ने ताकुब किया, तो उसका क्या हाल हुआ वो भी आप सब लोगों को पता है। तो उसके बाद ये है कि रास्ते में एक दो और जगह पे बुरैदा असलम ही मिले, वो अपनी कौम के सरदार। और फिर अपनी पगड़ी उतार कर नेज़े से बांध ली, और उसके ऊपर सफेद फरेरा जो है ना वो हवा में लहराता रहा, और ये बशारत सुनाता रहा कि वो अमन का पैगाम देते रहे। उसके बाद रास्ते में थे अभी के रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सैयदा जुबैर बिन अवाम से मुलाकात हुई। ये मुसलमानों के एक तिजारत पेशा गिरोह के साथ मुल्क शाम से वापस आ रहे थे। तो सैयदा जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु ने
रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और सैयदना अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को सफेद कलर के जो कपड़े हैं ना वो पेश किए। तो अब ये 8 रबीउल अव्वल का वाकया था, 14 नबूवत यानी 1 हिजरी, और 20वीं साल के लिहाज से ये 23 सितंबर 622 का दिन बनता है जब रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी कुबा में दाखिल होते हैं। तो सैयद उर्वा बिन जुबैर कहते हैं कि मुसलमाना ने मदीना को जब पता चल गया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का से निकल पड़े हैं, तो वो लोग रोज सुबह सुबह हर्रा की तरफ निकल जाते और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की राह तकते रहते। जब दोपहर को सख्त धूप हो जाती तो वापस चले आते। एक दिन इसी तरह तवील इंतजार के बाद ये लोग अपने घरों को पहुंच चुके थे कि एक यहूदी अपने किसी टीले टीले पर कुछ देखने के लिए चढ़ा। तो क्या देखता है कि अल्लाह के रसूल और आपके रुफका सफेद कपड़ों में मलबूस हैं, जिनसे चांदनी छटक रही है, वो तशरीफ ला रहे हैं। तो उसने बेखुद होकर बुलंद आवाज में पुकारा कि अरब के लोगों, ये रहा तुम्हारा नसीब जिसका तुम इंतजार कर रहे थे। तो ये सुनते ही मुसलमान हथियारों की तरफ दौड़ पड़े। हथियारों की तरफ क्यों दौड़े? क्योंकि हथियार सज धज के लिए जेबो जीनत का इजहार हुआ करते थे। तो आज अगर हमें किसी की तरफ मिलने जाना हो तो हम अपनी बेहतरीन जीनत इख्तियार करके जाते हैं ना, बेहतरीन सूट पहनते हैं, बेहतरीन कपड़े और जूता, हर चीज हम बेहतरीन करते हैं। तो वो भी अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए बेहतरीन जेबो जीनत इख्तियार करके उनको मिलना चाहते थे। तो इब्न कय्यम कहते हैं कि उसके साथ ही कुबा में इतना शोर बुलंद हुआ और तकबीर सुनी गई कि मुसलमानों की आमद की खुशी में सारे मुसलमान उनका इस्तकबाल करने के लिए बाहर निकल पड़े। तो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उस वक्त एक अजीब सी सुकैनत थी जो छाई हुई थी, और क्योंकि उन पर वही नाजिल हो रही थी कि ये जादुल माद में लिखते हैं कि कौन सी आयतें नाजिल हो रही थी कि अल्लाह आपका मौला है और जिब्रील अलैहिस्सलाम और सालेह मोमिनीन भी, और उसके बाद फरिश्ते आपके मददगार हैं। तो ये तो रबीउल अव्वल का महीना था। तो लोग जो हैं वो इन सब के लिए इस्तकबाल के लिए खड़े थे, और अब बाकी लोग सब मिलने के लिए अब आने लगे। सैयदना अबू बकर सिद्दीक खड़े थे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चुपचाप बैठे हुए थे। अब अंसार के जो लोग आते थे उन्होंने रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा हुआ तो नहीं था, तो वो सीधे अबू बकर सिद्दीक के पास सलाम करने पहुंच जाते। तो उतनी देर में क्या हुआ कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जहाँ बैठे हुए थे वहां उन पर धूप आ गई। तो अबू बकर सिद्दीक रज़ियल्लाहु अन्हु ने क्या किया कि अपनी चादर जो है ना वो उसको तान कर रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर साया कर दिया। तो वो रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज्यादा प्रोमिनेंट हो गए। तो तब लोगों ने पहचाना कि ये अल्लाह के रसूल है, वरना इन्हें इतनी आजिजी थी और इतनी सुकैनत थी कि लोगों को बताना पड़ता था। सारा मदीना उमड़ आया। तो ये एक तारीखी दिन था, इसके नजीर सरजमीन मदीना ने पहले कभी नहीं देखी। तो उधर सैयदना अली बिन अबी तालिब जो मक्का में अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बिस्तर पर जिनको लिटाया था कि लोगों की अमानतें वापस करके आना, 3 दिन वो भी मक्का में ठहरे, लोगों की जो अमानतें थी वो उन्होंने वापस की, और फिर पैदल ही उन्होंने मदीना का रुख किया और कुबा में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से आ मिले। और रवायतों में आता है कि कुलसूम बिन हदम के यहाँ उन्होंने क़याम फरमाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने। और कुछ रवायतों में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुबा में कुल 4 दिन, कहीं आता है 10 दिन, कहीं आता है 24 दिन क़याम फरमाया, और इसी दौरान मस्जिद कुबा की बुनियाद रखी और इसमें नमाज भी पढ़ी। और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत के बाद ये पहली मस्जिद है जिसकी बुनियाद तकवा पर रखी गई, और इसका जिक्र अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में भी किया। और कुछ रवायतों के मुताबिक 5वें दिन या 12वें दिन या 26वें दिन, बहरहाल वो जुमा था, तो आप हुक्म इलाही के मुताबिक सवार हुए। अबू बकर सिद्दीक आपके साथ थे। आपने बनु नजार को, जो आपके मामुओं का कबीला था, इत्तला भेज दी थी। चुनाचे वो तलवारें अपने गिर्द हमाइल किए हाजिर हाजिर थे, और आपने उनके साथ मदीना का रुख किया। बनु सालिम बिन औफ की आबादी में पहुंचे तो जुमा का वक्त आ गया, और उस मुकाम पर आपने जुमा पढ़ा। यहाँ पर भी अब मस्जिद है। ये कुल 100 आदमी थे। तो उसके बाद जुमा की नमाज के बाद रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तशरीफ ले गए, और उसी दिन से इस शहर का नाम यस्रब की बजाय मदीना तो रसूल यानी शहर रसूल पड़ गया, और मुख्तसरन इसे मदीना कहा जाता है। तो एक सहाबी से हदीस है कि जब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब मदीना में दाखिल हुए तो उनके साथ एक रोशनी भी मदीना में दाखिल हुई है। एक नूर था, एक रोशनी थी
جو ان کے آنے کے ساتھ ہی مدینہ میں داخل ہوئی، اور وہ نور، وہ روشنی، وہ جو ایک یعنی روشنی کا احساس ہوتا تھا، وہ اس دن بجھا جس اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس دنیا سے واپس گئے، کوچ کر گئے۔ تو اب جب مدینہ میں داخل ہوئے، انصار اگرچہ زیادہ دولت مند نہیں تھے، لیکن ہر ایک کی یہی خواہش تھی کہ اللہ کے نبی ان کے ہاں قیام فرمائیں۔ اب انصار کے جس مکان یا محلے سے گزرتے، لوگ آپ کی اونٹنی کی نکیل پکڑ لیتے اور عرض کرتے کہ آپ ہمارے گھر تشریف لائیے۔ اب آپ نے فرمایا کہ میری اونٹنی کو چھوڑ دو، اس کا راستہ چھوڑ دو، یہ اللہ کی طرف سے مامور ہے، تو جہاں یہ رکے گی میں بھی وہیں رکوں گا۔ تو چنانچہ اونٹنی مسلسل چلتی رہی اور اس مقام پر پہنچ کر بیٹھی جہاں آج مسجد نبوی ہے، لیکن آپ نیچے نہیں اترے، یہاں تک کہ وہ اٹھ کر تھوڑی دور گئی، پھر مڑ کر دیکھا، پھر پلٹ کر اپنی پہلی ہی جگہ پر واپس بیٹھ گئی۔ اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نیچے تشریف لائے، اور یہ آپ کے ننھیال والوں یعنی بنو نجار کا محلہ تھا۔ تو اب وہ یعنی اللہ تعالیٰ کی توفیق تھی کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنے ننھیال میں قیام فرما کر ان کی عزت افزائی کرنا چاہتے تھے۔ اب بنو نجار کے لوگ اب وہاں رک گئے، لیکن اب بنو نجار کے لوگوں میں سے کس گھر میں جائیں گے، اب یہ موضوع شروع ہوا۔ لیکن ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے لپک کر آپ کا کجاوا اٹھا لیا اور اپنے گھر لے کر چلے گئے۔ اس پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے کہ آدمی اپنے کجاوے کے ساتھ ہے۔ تو اس طرح وہ اونٹنی وہیں بیٹھی رہی، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سیدنا ابو ایوب انصاری کے گھر چلے گئے۔ اور صحیح بخاری کی روایت میں آتا ہے کہ سیدنا انس نے فرمایا کہ اللہ کے نبی نے فرمایا ہمارے کس آدمی کے گھر زیادہ قریب ہے؟ تو سیدنا ابو ایوب انصاری نے کہا یا رسول اللہ میرا، یہ رہا میرا مکان اور یہ رہا میرا دروازہ۔ تو آپ نے فرمایا جاؤ ہمارے لیے کیلولہ کی جگہ تیار کرو، اور انہوں نے عرض کیا کہ آپ دونوں تشریف لے چلے، اللہ برکت دے۔ اب آپ اندازہ کریں کیسی کیفیت ہوگی۔ اور سیدنا ابو ایوب انصاری کی روایتیں پڑھیں، ان کی سیرت پڑھیں، تو یہ جو چند مہینے چند دن جو اللہ کے نبی وہاں رکے، ان کے گھر والوں کی، ان دونوں میاں بیوی کی ایسی کیفیت تھی، ایسی کیفیت تھی کہ اب ان کا گھر دو منزلہ تھا، اور انہوں نے کہا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ یا رسول اللہ آپ اوپر والے پورشن میں جا رہیے، ہمارا دل یہ گوارا نہیں کرتا کہ آپ نیچے رہیں اور ہم اوپر والی منزل پہ رہیں۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نہیں، اس میں ایسے نہ سوچیں، بلکہ مجھے نیچے رہنے میں زیادہ آسانی ہے کہ زیادہ لوگوں نے مجھ سے ملنے آنا ہوگا، لوگ آئیں گے تو اوپر جانے میں مشکل ہوگی، تو مجھے نیچے زیادہ آسانی ہے۔ تو وہ نیچیوں نے جگہ تو دے دی، لیکن یہ دونوں میاں بیوی اور ان کے بچے جب اوپر تھے، تو اپنے نا دیواروں کے بالکل ساتھ ساتھ کناروں پہ چل چل کے پورے گھر میں گھومتے تھے کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ کے نبی نیچے بیٹھے، کیونکہ ظاہر کوئی یہ اینٹ اور پتھروں کی اور یہ سیمنٹ کی اور یہ لنٹر والی چھتیں تو نہیں ہوتی تھی، سادی سی چھتیں ہوتی تھی۔ ان کے دل میں یہ آتا کہیں ہمارے اوپر چلنے سے کوئی مٹی، کوئی چیز، کوئی ذرہ بھی جو ہے وہ نیچے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر نہ گر جائے۔ اتنی احتیاط کا عالم، اتنی احتیاط کا عالم۔ اور پھر انہی دنوں کیا ہوا، سردی کا موسم تھا اور ان کے پاس لینے کے لیے ایک کمبل تھا، صرف ایک کمبل تھا ان ساری فیملی کے پاس۔ تو ایک دن کیا ہوا کہ ٹھنڈا پانی ان سے فرش پر گر گیا، تو انہوں نے کیا کیا کہ وہ کہیں پانی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ان کا کوئی قطرہ نہ گر جائے، اس سے بچانے کے لیے انہوں نے اپنا وہ کمبل جو ہے، وہ رضائی، وہ کمبل، وہ سارا فرش پہ بچھا دیا اور فوراً وہ پانی ایبزورب کیا، اور خود یہ ساری رات ٹھٹھرے رہے، بچے بھی اور یہ میاں بیوی بھی۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا پتہ چلا، تو پھر اس کے بعد اتنی دیر میں وہ جو سامنے والی زمین تھی اس کا فیصلہ ہو گیا، یعنی سودا ہو گیا، اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہاں شفٹ ہو گئے، لیکن ان کے لیے بہت دعائیں تھیں۔ آپ ان کی محبت دیکھیں، انداز دیکھیں محبتوں کا، اور ہم کہتے ہیں کہ کاش ہم اس زمانے میں ہوتے۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرح مدینہ میں آئے، تو اب اگلی کلاس میں انشاءاللہ ہم مسجد نبی کی تعمیر، مواخات اور مسجد قباء کو بھی دیکھیں گے، یہود سے معاہدے کو دیکھیں گے۔ اس وقت میں آپ سے جو بات کرنا چاہ رہی ہوں وہ یہ کہ مدینہ میں جو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سب سے پہلا پیغام دیا وہ کیا تھا، اور جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں آئے تو آپ کے سامنے یہ حالات ہونے چاہیے کہ مدینہ کے حالات کیسے تھے، مدینہ میں اس وقت کتنی قسم کے لوگ رہتے تھے اور کیا حالات تھے جہاں پہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آئے تھے، کیونکہ مکہ کے حالات تو آپ کے سامنے آ چکے۔
تو انشاءاللہ اب ہم مدینہ کا دیکھیں گے، لیکن سب سے پہلے ہم ان کا پہلا پیغام دیکھتے ہیں۔ تو مدینہ میں سب سے پہلا جو پیغام ہمیں ملتا ہے وہ سیدنا عبداللہ بن سلام کی روایت ہے، اور یہ آپ کو پتہ ہے کہ انہوں نے اسلام قبول کیا تھا، اور یہ یہودی عالم تھے۔ یہ فرماتے ہیں، ابن ماجہ کی روایت ہے کہ جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ پہنچے تو ایک شور مچ گیا، لوگ آپ کی طرف جانے لگے، میں بھی چلا گیا تاکہ میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چہرے کی طرف دیکھوں۔ تو دیکھیں، چہرے کی ایک اہمیت ہوتی ہے، ایک وقار ہوتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ جب میں نے وہ چہرہ دیکھا تو میں نے فوراً جان لیا کہ یہ چہرہ جھوٹوں کا چہرہ نہیں ہے۔ تو یہ تجزیہ ایک عام انسان کا نہیں ہے، دیکھیں یہ یہودیوں کے ایک چوٹی کے عالم کا تجزیہ ہے کہ چہرہ دیکھ کے انہوں نے پہچان لیا کہ یہ چہرہ عام چہرہ نہیں ہے، کسی جھوٹے کا چہرہ نہیں ہے۔ تو سب سے پہلے جو میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک سے الفاظ سنے وہ یہ تھے، اے لوگو، کھانا کھلاؤ اور سلام کو عام کرو اور رشتے کو جوڑو اور رات کو نماز پڑھو جبکہ لوگ سو رہے ہوں، تو ملے گا کیا؟ تو آگے فرمایا، پھر سلامتی کے ساتھ جنت میں داخل ہو جاؤ گے۔ تو یہ 4 کام بتائے، کون کون سے 4 کام؟ دوبارہ سن لیجئے، کھانا کھلاؤ، سلام کو عام کرو، رشتوں کو جوڑو اور رات کی نماز پڑھو۔ تو بڑے آسان ہے کیا؟ تمام لوگوں سے خطاب ہے۔ تو دین اسلام کتنا آسان ہے، لیکن کیا یہ 4 کام اصل روح کے ساتھ واقعی ہر ایک کے بس میں ہیں؟ واقعی اتنے آسان ہے؟ اچھا، اب کھانا کھلانے کی بات کی، اب کھانا کھلانا اس وقت ٹاپک آف دی ڈے تھا، تو یہ ہے اسلام کا حسین چہرہ کہ یہ کرنٹ افیئرس کی بات کرتا ہے۔ اس وقت مہاجرین کا مسئلہ تھا نا، مہاجرین کی آباد کاری کا، تو سب سے پہلے کیا ضرورت تھی؟ ان کے کھانے کی، تو اس کی بات کی۔ اس کے بعد کس کی بات کی؟ سلام کو عام کرو۔ تو دیکھیں، ہم تو عادتاً سلام کرتے ہیں اور اللہ کے نبی کہہ رہے ہیں کہ سلام کو عام کرو، سلام کرنے سے جنت مل جاتی ہے۔ تو ہم تو اس پر آمن تو و صدق تو، کہ اللہ کے نبی آپ نے بالکل سچ کہا، ہم اس پر ایمان لاتے ہیں۔ تو سلام اللہ تعالیٰ کا صفاتی نام بھی ہے، ہم صرف عادتاً سلام نہ کریں۔ جب ہم کسی کو سلام کرتے ہیں تو ہم اسے یہ پیغام دے رہے ہوتے ہیں کہ ہماری طرف سے تم سلامتی میں ہو، غیبت سے، چگلی سے، بدنیتی سے، بہتان سے، کسی بھی انسانی شر سے تم ہم سے سلامتی میں ہو۔ اس میں دعا ہے سلامتی کی، حفاظت کی، کہ اللہ میرے اس بھائی کو محفوظ کر دے، ہر مصیبت سے، ہر پریشانی سے اسے سلامت رکھ، اس کے مال میں، اس کے اہل و عیال میں، اس کی روزی میں، اس کے جتنے بھی معاملات ہیں، جتنی بھی ضروریات ہیں، جتنی بھی جائز حاجات ہیں، ان سب میں برکت ڈال دے، اس کی حفاظت فرما دے، اس کی صحت کی حفاظت فرما، اس کی مال کی حفاظت فرما، اس کے رزق کی حفاظت فرما، اس کی اولاد کی، اس کے کاروبار کی حفاظت کر، اسے سلامتی ہی سلامتی عطا کر۔ کہا کیا ہے؟ السلام علیکم، تو جواب کیا ہونا چاہیے تھا؟ وعلیکم السلام، کہ جو تو نے میرے لیے کہا وہ تیرے لیے بھی ہے۔ کیا آپ نے پہل کی ہے تو آپ اس کے زیادہ حقدار ہیں کہ آپ کو اس سے بڑھ کر دعا دی جائے۔ تو ہمیں کیا سکھایا گیا کہ جو تمہیں یہ دعائیں دیتا ہے، یہ سلامتی کی دعائیں، یہ حفاظت کی دعائیں، یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ ساری دعائیں جو دیتا ہے تمہیں، تو اس کو کیا کرو، اس سے سلام سے بڑھ کر جواب دو۔ کیا دینا ہے؟ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، کہ تم نے تو مجھے ان ساری چیزوں میں سلامتی کی دعا دی، میں تمہیں ساتھ رحمت اور برکت کی دعا بھی دیتا ہوں۔ تو ان 2 الفاظ کی بھی بڑی تفصیل ہے، رحمت کی بھی اور برکت کی بھی۔ اس کی ہم تفصیل میں تو اب نہیں جا سکتے نا، ہر چیز زیادہ تفصیل میں نہیں جا سکتے، کہ اگر ایک مسلمان دوسرے مسلمان سے اس طرح ملتا ہے تو محبت بڑھتی ہے، دعا سے بات کا آغاز اور دعا سے ہی بات کا اختتام۔ کیونکہ حدیث میں کیا آتا ہے کہ جب مسلمان دوسرے مسلمان سے ملتا ہے تو سلام سے ہی بات شروع کی جاتی ہے اور مجلس کا اختتام بھی سلام سے ہی کیا جاتا ہے، اللہ حافظ، خدا حافظ، ان کی بجائے ہمیں واپسی پر بھی السلام علیکم ہی کہنا چاہیے۔ تو جب آغاز بھی دعا سے ہو، اختتام بھی دعا پہ ہو اور اتنی پیاری دعاؤں سے ہو،
تو کبھی نفرت، بغض، کینہ، حسد دل میں باقی رہ ہی نہیں سکتا اگر ہم سلام کو عادتاً نہ کہیں، اس کو اس کی روح کے ساتھ سمجھ کر سلام کریں، تو کتنی پیاری چیز ہے یہ۔ ٹھیک ہے جی، دو باتیں ہو گئی، تیسری بات کیا فرمائی؟ رشتے کو جوڑو۔ تو اسلام عدل و انصاف کا دین ہے، برابری کا دین نہیں ہے، یہ بات یاد رکھیے گا۔ عدل و انصاف کا دین ہے۔ کیا بڑا اور چھوٹا برابر ہے؟ کیا حاکم اور محکوم برابر ہے؟ کیا مرد اور عورت برابر ہیں؟ تو جہاں جس کی ضرورت ہے اسے وہاں رکھا گیا، ہر ایک کو اس کا ڈیو مقام دیا گیا۔ تو یہاں مواخات کے ذریعے نئے بھائی بننے تھے، تو جو پہلے سے رشتہ دار ہیں ان کا کیا قصور ہے؟ تو ان کے حقوق کا خیال رکھا گیا، سمجھایا گیا کہ نئے رشتوں میں اپنے رحم کے رشتوں کو نہ بھول جانا، کیونکہ رحم تو عرش کے ساتھ لٹک گیا تھا۔ اللہ کا راضی ہونا رحم کے ساتھ جوڑ دیا گیا ہے کہ اللہ جو مجھے توڑے تو اسے توڑ دے، جو مجھے جوڑے تو اسے جوڑ دے۔ اللہ نے فرمایا جو تو چاہتی ہے وہ ہو گیا۔ تو یہی رحم جو ہے یہ پل صراط کے ایک طرف کھڑی ہوگی، تو رحم کے رشتوں کو جوڑنا بے انتہا ضروری ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ تھا پہلے دن کا پیغام۔ اور چوتھی بات کیا تھی؟ تہجد کی نماز، کہ 5 نمازیں تو ابھی فرض ہونی ہے نا، تو رات کی نماز جو ہے وہ پڑھنی کتنی امپورٹنٹ ہے، کیونکہ اس میں آپ کوئی ریاکاری نہیں، کوئی دکھاوا نہیں، اس میں کوئی آپ کو نہیں دیکھ رہا ہوتا، بس آپ ہوتے ہیں اور آپ کا رب ہوتا ہے۔ اور یہ بڑی قربت کا معاملہ ہوتا ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کو تہجد کی فضیلت سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق دے۔ اچھا جی، اب ہم دیکھتے ہیں کہ مدنی معاشرے کی تشکیل کیسے ہوئی تھی۔ تو ہجرت کے بعد جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ طیبہ پہنچتے ہیں، تو وہاں جس معاشرے کا قیام ہوتا ہے، تو وہاں کتنے قسم کے لوگ رہتے تھے؟ وہاں 5 قسم کے لوگ رہتے تھے۔ نمبر 1 پہ انصار، نمبر 2 مہاجرین، نمبر 3 یہود، نمبر 4 منافقین، نمبر 5 عرابی، عرابی بدو جو مدینے کے گرد و نواح میں رہتے تھے۔ آپ ان سب سے واقف ہیں، لیکن آج ہم ایک اور اینگل سے دیکھتے ہیں کہ انصار کون ہیں، مہاجرین کون ہیں، یہود، منافقین اور عرابی کون ہیں۔ اچھا، انصار کون تھے وہاں پر؟ آپ سب کو پتا ہے کہ اوس اور خزرج کے قبیلے تھے، انہی میں سے جو لوگ مسلمان ہو گئے وہ انصار کہلائے۔ تو ایک بات مجھے بتائیے کہ اگر ہمیں انصار کی لغوی تعریف نہیں پتا ہوگی، اصطلاحی تعریف نہیں پتا ہوگی، تو ہمارے ایمان میں کوئی فرق پڑے گا؟ بتائیے۔ جی میم پڑے گا۔ کیا فرق پڑے گا؟ آج ہمیں نہیں پتا، میں آپ سے پوچھتی ہوں کہ مجھے کسی انصاری صحابی کے بتائیے کہ وہ کس قبیلے سے تھے، اوس سے تھے یا خزرج سے تھے؟ اگر ہمیں نہیں پتا کہ وہ صحابی جو ہیں وہ اوس قبیلے کے تھے یا وہ خزرج قبیلے کے تھے، تو ہمارے ایمان میں کیسے فرق پڑے گا؟ اگر ہمیں ان کے شجرہ نسب کا نہیں پتا ہوگا تو اس سے ہمارے ایمان میں فرق نہیں پڑے گا۔ ٹھیک ہے، لیکن اس بات کو سمجھیں کہ اگر ہمیں یہ پتا نہ ہو کہ انصاری صحابی کا مقام اور مرتبہ میرے رب کے نزدیک کیا ہے، میرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے نزدیک ان کا مقام اور مرتبہ کیا ہے، اور مجھے انہیں کیا مقام اور مرتبہ دینا ہے، اگر یہ پتا نہیں ہوگا تو پھر ہمارے ایمان میں فرق پڑے گا۔ ٹھیک ہے، تو بالکل فرق پڑے گا۔ تو اس لیے ہمیں پہلے یہی جاننا ہے کہ انصار جو ہیں وہ اللہ کی نظر میں کیسے تھے، وہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر میں کیسے تھے، اور ہمیں انہیں کیا مقام اور مرتبہ دینا ہے۔ ٹھیک ہے، تو انصار کا تعلق الگ سے اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں تعارف کروایا ہے۔ یہ آیتوں کے نمبر لکھ رہے ہوتے ہیں آپ ساتھ ساتھ جو میں بتا رہی ہوتی ہوں۔ سورہ حشر کی آیت نمبر 9 کو دیکھیے گا، اس میں اللہ تعالیٰ نے انصار کے بارے میں کچھ باتیں ہمیں بتائی ہیں۔ سورہ حشر آیت نمبر 9، اس میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ ان لوگوں کے لیے بھی جو مہاجرین سے پہلے گھر میں مقیم تھے، یعنی دار کا لفظ آیا وہاں پہ، دار سے مراد مدینہ طیبہ، اور ایمان میں بھی مستقل رہے، الایمان۔ اچھا، گھر میں تو وہ پہلے سے تھے نا، تو نئی چیز کیا تھی ان کے لیے؟ ایمان تھی، کیونکہ پہلے مومن نہیں تھے، اب ایمان آیا ان کی زندگی میں، نئی چیز آئی، تو اب ان کی زندگی بدل گئی۔ تو یہ پہلی بات کیا بتائی کہ وہ پہلے سے گھر میں مقیم تھے اور ایمان میں بھی پھر وہ مستقل رہے۔
अच्छा, दूसरी जो उनकी हमें क्वालिटी मिलती है वो ये कि वो मोहब्बत करते हैं उन लोगों से जो उनकी तरफ हिजरत करके आए हैं। कौन? यानी मुहाजिरीन। वो मुहाजिरीन से दिल से मोहब्बत करते थे। कितनी प्यारी बात है। अगली क्वालिटी अल्लाह ताला हमें बताते हैं कि जो कुछ उनको मिला उससे अपने दिल में कोई तंगी महसूस नहीं करते। यानी वो ये ख्वाहिश महसूस नहीं करते थे, यानी जो मुहाजिरीन को दिया जाता है माले गनीमत में से, तो वो अपने दिल में कोई तंगी महसूस नहीं करते थे कि ये जो जी सारा कुछ तो मुहाजिरीन को दे दिया, हमें कुछ नहीं दिया। और अगली चौथी क्वालिटी इनकी बताई कि उनको अपनी जानों से भी आगे और मुकद्दम रखते हैं। कौन किसे मुकद्दम कर रहा है? अंसार मुहाजिरीन को मुकद्दम कर रहे हैं। यानी ये जो मदीने में ये 5 गिरोह थे ना, इन सब की सिफात मुख्तलिफ थी, इनके रहन सहन मुख्तलिफ थे, इनकी जिंदगी के तौर तरीके मुख्तलिफ थे। तो ये अल्लाह ताला हमें इंसार की क्वालिटीज बता रहे हैं कि उनके अंदर कितना इसार था, अपना हक किसी को किसी और को दे देना, अगरचे वो खुद भी ख्वाहिश रखते हो। मालो दौलत की ख्वाहिश किसे नहीं होती, ठीक है, लेकिन वो खुद ख्वाहिश रखने के बावजूद साहबा दूसरे साहबा का मुहाजिरीन को दे देते थे। अगली क्वालिटी, अगर जी वो शदीद हाजत में भी क्यों ना हो, यानी बावजूद जरूरत के वो देने वाले होते हैं। एक है कि आपके पास बहुत कुछ है और आप उसमें से दूसरों को दे देते हैं, और एक है कि आपके पास पहले ही बस पूरा पूरा है, आपकी अपनी जरूरत को बस पूरा पूरा है, तो आप उसमें से भी दूसरों को दे देते हैं। आयत में, कुरान पाक की आयत में क्या आता है? जो अपने नफ्स को शुह से की बुखीली से बचाए रखता है। ठीक है, तो ये 5 सिफात जिसमें पाई जाती हैं उनके बारे में अल्लाह ताला कहते हैं व उलाइका हुमुल मुफलिहून, यही तो हैं फलाह पाने वाले। ठीक है। अच्छा, अब देखिए अल्लाह के नबी क्या फरमाते हैं। सही बुखारी की हदीस है। अल्लाह के नबी फरमाते हैं अंसार कौन है? अंसार ऐसे लोग हैं जिनसे मोहब्बत सिर्फ मोमिन ही कर सकता है, और अंसार से बुग़्ज़ सिर्फ मुनाफिक ही कर सकता है। जो इनसे मोहब्बत करता है अल्लाह ताला उनसे मोहब्बत करता है, और जो इनसे बुग़्ज़ रखते हैं अल्लाह ताला उनसे बुग़्ज़ रखता है। कमाल की बात है ना। सही बुखारी की एक हदीस है, अबू हुरैरा की रवायत है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं अगर हिजरत ना होती तो मैं भी अंसार में से होता। देखें कितने प्यारे लोग हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमन्ना कर रहे हैं कि मैं भी इनमें से होता। एक और मुत्तफिक अलैह हदीस है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बार फरमाया, ए अल्लाह गवाह रहना कि आप लोग सबसे ज्यादा मुझे महबूब और पसंद हो। ये अंसार के दरमियान बैठे हुए हैं और बता रहे हैं, 3 बार अल्लाह की गवाही डाल रहे हैं, ए अल्लाह गवाह रहना आप लोग सबसे ज्यादा मुझे महबूब और पसंद हो। तो सवाल फिर ये उठता है कि इतनी मोहब्बत, इतनी ताजीम, इतनी तशरीफ इन प्यारे लोगों के लिए क्यों? क्या बस ऐसे ही, या ये कि बस प्यारे लोग हैं, या वाकई ये मोहब्बत, ये प्यार, ये इज्जत ये डिजर्व करते हैं? तो देखें जरा, अल्लाह ताला ने जो 5 सिफात बताई जो फलाह और कामयाबी की बुनियाद हैं, क्या ये अंसार में पाई जाती है? अल्लाह का फरमान तो हक है ना, अल्लाह ने कह दिया तो काफी है। लेकिन इन 5 बातों में ऐसी क्या बात है कि वो इंसान फलाह पा जाता है? हम भी अगर ये 5 बातें समझ लें, इन पर अमल करना शुरू कर दें, तो हमें भी इंशाल्लाह इंशाल्लाह फलाह मिल जाएगी। लेकिन हमने भी बस इन्हें अगर वाकयात की तरह सुना और आगे बढ़ गए, तो फलाह भी आएगी और आगे बढ़ जाएगी, वो हमारे साथ चिमट नहीं जाएगी। तो इस आयत की शान नजूल भी है एक कि शान नजूल में एक वाकया आता है कि एक बार एक आदमी आया, उसने कहा कि अल्लाह के रसूल मैं भूखा हूँ। मुसाफिर था, उसने कहा मैं भूखा हूँ, मुझे खाना खिलाइए। अब आप उस वक्त अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबूवत के 9 घरों में पैगाम भेजा कि कुछ है खाने के लिए, एक ही बंदे का खाना एक्स्ट्रा। सब घरों से यही जवाब आया कि कुछ नहीं है। तसव्वुर करें, अंदाजा करें। एक अंसारी अपने घर ले गए कि अल्लाह के नबी के मेहमान है, मैं अपने घर ले जाता हूँ। घर गए, बीवी से पूछा कुछ है खाने को? बीवी ने कहा मुश्किल से बस बच्चों का खाना है, अब तेरा और मेरा भी नहीं है। तो इसार देखें, कहा अच्छा उन्हें भूखा सिला सुला दे, बच्चों को भूखा सुला दे, खुद भी भूखे रहे, और मेहमान को खाना खिला दिया, किसी भी तरीके से खिलाया, चिराग भी बुझा दिया, खिला दिया।
तो सुबह जब अल्लाह के नबी के पास आते तो उनसे पहले फरिश्ता नाजिल हो जाता है और ये आयत नाजिल होती है। तो ये 5 सिफात जानना जरूरी है, क्योंकि मुहाजिरीन तो खुद इनकी तारीफें कर रहे हैं। मुहाजिरीन कहते थे कि ये सारा कुछ कर रहे हैं, हमने ऐसे लोग कभी देखे ही नहीं, कहीं सारा अजर आखिरत का यही ना ले जाए। अब उनकी भी सोच देखें, फिक्र देखें आखिरत की। तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अकेले अजर नहीं ले सकते, ये ये अंसार अकेले अजर नहीं ले सकते जब तक तुम अल्लाह का और उनका शुक्र मानते रहो, एहसान मंद रहो, तो तुम्हें भी अजर मिलता रहेगा। आप इनको देखें ना, अंसार को जब बनु नजीर छोड़कर गए घर बार, तो प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे पूछा, अंसार से, कि अब घरों का बंदोबस्त तो हो गया, क्या कहते हो कि ये सारा तुम सब में बांट दूं या मुहाजिरीन को दे दूं, उनकी रिहाइश का इंतजाम कर दूं? तो अंसार ने कहा कि सारा इनको दे दें, ये जो जितने घर वो छोड़ के गए हैं ना, ये सारे अब मुहाजिरीन में बांट दें, लेकिन इनको रहने हमारे ही घरों में दें, क्योंकि ये अल्लाह के मेहमान हैं, हमें अजर से महरूम ना करें। इनकी भी सोच देखें, फिक्र देखें आखिरत की, उनका ज़र्फ देखें, उनका बड़ापन देखें। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह इंसार पर रहम फरमा और उनकी औलाद पर भी रहम फरमा। तो सवाए 3 अंसारियों के बाकी सब अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने महाजरीन को दे दिया। वो भी उन्होंने खुद दिया, वो लेना नहीं चाहते थे, लेकिन ये मसाकीन अंसारी थे। और ये अंसारी सहाबा कराम जो थे, ये भी मुहाजिरीन की इज्जत नफ्स का बड़ा ख्याल रखते थे, कभी एहसान नहीं जताते थे। सैयदना उमर रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, सही बुखारी की रवायत है, वो अंसारी साहबा से बड़ी मोहब्बत करते थे। उनके हवाले से उन्होंने एक वसीयत लिखी कि अंसार के ताल्लुक से खैर ख्वाही की वसीयत करता हूँ, जो उनसे मिले बात करे खैर ख्वाही से करे। अल्लाह ने खुद उनके बारे में गवाही दी है कि ईमान और दार उन्होंने हासिल कर लिया, और अगर वो कोई भलाई करें तो कबूल कर लो, उनका शुक्र अदा करो, अगर उनसे कोई गलती हो जाए तो उन्हें माफ कर दिया करो, क्योंकि वो मोहसिनीन हैं, उनके लिए खास दुआएं हैं, उनका खास मुकाम और मर्तबा है। तो ये है अंसार। तो तारीखी तारीखी पस मंजर में अगर देखें कि अंसार कौन है, तो ये अहले यसरब कहलाते थे। ठीक है। और ये जो है 2 कबीले थे जो यमन से आए थे, बहुत मुख्तसर आपको बता रही हूँ, बाकी अगर आप चाहें तो बुक में पढ़ लीजिएगा। तो यमन से ये 2 कबीले आए थे, ओस और खजरज। वहां पर सैलाब बहुत आता था, और ये वहां बहुत शदीद सैलाब था, उसकी वजह से इन लोगों ने वहां से हिजरत की। तो ये यहाँ आ गए मदीना की तरफ। तो यहाँ कुछ यहूद आबाद थे, तो पहले तो उन्होंने मुखालफत की, फिर इनके दरमियान जंगें हुई। तो यहूद तो बड़े डरपोक होते हैं, मैदान के मर्द मुजाहिद तो होते नहीं है, ये इनसे हार गए। तो फिर आखिर इनको रहने दिया, लेकिन साजिशें कायम रखी। बाहर बज़ाहिर तो जीत नहीं सकते थे, लेकिन दिल की साजिशें कायम रखी। और यहूदी हमेशा से असले का कारोबार करते हैं, वो असला बनाते रहे, इन दोनों भाइयों को आपस में लड़ाते रहे, ये एक दूसरे के दुश्मन थे। यहाँ तक कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ हिजरत करके आ गए, फिर इनमें इस्लाम फैलता गया और आखिर फिर इनकी जिंदगी बदल गई। ठीक है जी। तो एक और चीज समझें कि मुआशरा कैसे तश्कील पाता है। माहिरीन जो सोशियोलॉजी के माहिर होते हैं ना, वो कहते हैं कि मुआशरे के क़याम के लिए ना 4 चीजों का होना जरूरी है। कितनी चीजों का? 4 चीजों का होना जरूरी है। नंबर 1, लीडर का होना, कायद का होना जरूरी है। नंबर 2, अच्छा, और ये आज से आप लोग अपने नोट्स भी बना लीजिए साथ साथ, ठीक है? और मैं ग्रुप में भी इंशाल्लाह क्वेश्चंस वगैरह भेजती रहूंगी, आप लोग अपने नोट्स साथ साथ तैयार कीजिए, क्योंकि आपके इंशाल्लाह आगे से टेस्ट भी होंगे। तो सबसे पहली बात क्या हुई 4 चीजों में से? लीडर का होना, कायद का होना जरूरी है। दूसरी बात कि उस कायद के पास एक नजरिया हो, एक आइडियोलॉजी हो, वरना अफरा तफरी होगी। दौरे जाहिलियत में भी आप देख लेना, कबीले तो थे, सरदार भी थे, लेकिन कोई कायद नहीं था, कोई आइडियोलॉजी नहीं थी, एक नजरिया किसी के पास नहीं था जिंदगी के लिए। नंबर 3, लोग उस कायद की इत्तेबा करें, उस नजरिए की बुनियाद पे, उस आइडियोलॉजी को लेके लोग उसको फॉलो करें। नंबर 4, जमीन का होना भी जरूरी है, जहां इस नजरिए का क्याम मुमकिन हो सके। तो आप देख लें, पहली 3 चीजें तो मक्का में भी थी। रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेहतर कोई कायद दुनिया में आज तक नहीं देखा।
ان کے نظریے سے بہتر کوئی نظریہ پوری کائنات میں نہیں ہے۔ دین اسلام ایک ضابطہ حیات دیتا ہے، توحید کا پیغام دیتا ہے۔ پھر صحابہ کرام جو فالوورز ہیں، ان سے بہتر دنیا کی تاریخ نے کبھی کوئی فالوورز نہیں دیکھے۔ فرما برداری کی مثالیں قائم کر دی انہوں نے۔ یہ اللہ کی حکمت ہے، ٹھیک ہے۔ لیکن اللہ نے مدینہ کو چنا زمین کے لیے، حالانکہ مکہ تو اللہ کا حرم ہے، لیکن اللہ نے مدینہ کو چنا۔ تو دیکھیں کتنا بڑا پیغام ملا کہ جب دین جو ہے وہ زمین سے ٹکرا جائے تو پاک زمین بھی چھوڑ دی جاتی ہے۔ مکہ سے بہتر پوری زمین میں، پوری کائنات میں کوئی زمین نہیں ہے، پوری کائنات میں نا مکہ سے بہتر کوئی زمین کا ٹکڑا نہیں ہے۔ لیکن اللہ تعالیٰ کی اپنی حکمت ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اسلامی ریاست قائم کرنے کے لیے مکہ کو نہیں چنا، پہلے مدینہ کو چنا۔ اور دیکھ لیں کتنے کم وقت میں یہ دین پھیلا مدینہ آ کر۔ وہاں 13 سال رہے، کچھ بھی نہیں ہو رہا تھا ابھی تک، حالانکہ یہ تینوں چیزیں پوری تھیں، لیڈر بھی تھا، آئیڈیولوجی بھی تھی، فالوورز بھی تھے۔ جیسے ہی مدینہ پہنچے زندگی بدل گئی۔ تو اب ہم نے بھی آدھی سیرت کے واقعات اسی معاشرے میں گزارنے ہیں، اسی سے معاشرے سے سیکھنی ہے ہم نے آدھی سیرت۔ مشرکین ابھی بھی موجود ہیں، لیکن ان کے پاس اور کوئی راستہ بچا نہیں ہے، یا تو یہ قید کر لیے جاتے ہیں، یا قتل کر دیے جاتے ہیں، یا پھر یہ اسلام کی پناہ میں آ جاتے ہیں، ان کے پاس کوئی اور راستہ ہی نہیں بچا۔ ٹھیک ہے جی۔ تو اس معاشرے میں 5 قسم کے لوگ تھے۔ پہلی میں نے آپ کو بتایا انصار، ان سے بہترین میزبان تاریخ نے کبھی نہیں دیکھا۔ اب ہم مہاجرین کا ذکر کرتے ہیں۔ پہلے سے بھی مہاجرین کا ذکر ہم کرتے ہی آ رہے ہیں، ان کا ذکر کر کے ہم ان کا حق تو ادا کر ہی نہیں سکتے، لیکن اپنا ایمان تازہ کرنے کے لیے ہم ان کا ذکر خیر کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی توفیق دے دے کہ ہم بھی ان جیسا ایمان لا سکیں۔ جیسا اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے اور پیارے نبی کا فرمان ہے کہ ان جیسا ایمان لاؤ۔ سبحان اللہ، ایسے لوگ جن سے محبت کرنے سے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے۔ کیا خیال ہے جی؟ اللہ تعالیٰ اور انبیاء کرام کے بعد کوئی ایسی ہستیاں ہیں جن سے محبت کر کے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے؟ کوئی بتائے گا مجھے؟ اللہ تعالیٰ سے محبت ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت ہمارے ایمان کا باعث، ایمان میں اضافے کا باعث۔ آگے بتائیے، تمام انبیاء کرام سے محبت ایمان میں اضافے کا باعث، اور کس کی محبت سے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے؟ کوئی مجھے بتائے گا؟ میم صحابہ کرام کی ہم سیرہ کو بھی تو صحابہ فالو کرام کرتے کی محبت، پھر ہیں، شاباش، صحابیات کی، صحابہ صحابیات کا وہ بھی ان میں شامل ہو گئے نا، وہ تو ایک ہی کیٹیگری ہو گئی نا، ان میں شامل ہیں، صحابیات بھی شامل ہیں۔ اس کے بعد سلف الصالحین، جنہوں نے جی بھی صحابہ کرام کا رستہ اپنایا، اور پھر والدین، اپنے والدین سے محبت جو ہے وہ بھی ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث بنتی ہے۔ تو یہ ہمارے ایمان میں مضبوطی کا باعث ہیں یہ ساری محبتیں۔ تو صحابہ کا مہاجرین کا ذکر ہم دیکھتے ہیں سورہ حشر کی آیت نمبر 8۔ تو ان مہاجرین کو بھی آپ اللہ کی نظر سے دیکھیں، اللہ کے رسول کی نظر سے دیکھیں کہ وہ کون ہیں، وہ کیا ہیں۔ صحیح مسلم کی روایت ہے کہ ایک یہودی عالم نے سوال کیا کہ جب زمین و آسمان نہیں ہوں گے تو لوگ کہاں ہوں گے؟ تو فرمایا کہ اندھیرے میں ہوں گے، پل صراط کے قریب۔ اس نے دوسرا سوال کیا کہ سب سے پہلے پل صراط کون پار کرے گا؟ تو فرمایا کہ فقراء اور مہاجرین، یعنی سب سے پہلے پل صراط پار کرنے والے یہ لوگ ہیں۔ کن کے بارے میں کہا جا رہا ہے؟ فقراء اور مہاجرین۔ دوسری حدیث دیکھیں، صحیح ابن حبان میں ہے صحیح سند کے ساتھ، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں ابو بکر فی الجنہ، عمر فی الجنہ، عثمان فی الجنہ، علی فی الجنہ۔ اسی طرح 6 صحابہ کرام کے نام اور لیے، یہ 10 صحابہ کرام کے نام ہیں، عشرہ مبشرہ کے نام ہیں۔ ان سب کے لیے جنت کی بشارتیں ہیں، ٹھیک ہے، ہم سب جانتے ہیں نا انہیں۔ لیکن آپ دیکھیں یہ 10 کے 10 مہاجرین ہیں، انہوں نے ہجرت کی، سب کچھ چھوڑ دیا اللہ کے لیے۔ تو ابھی آپ نے جو یہ حدیث سنی کہ پل صراط سب سے پہلے یہ مہاجرین پار کریں گے، تو ہم کیا جانتے ہیں؟
हमें जानते हैं कि पुल सिरात पार करने की अहमियत क्या है, कौन पार करेगा, और पहले पार करने की क्या अहमियत है, थोड़ी देर बाद पार कर लें, क्या फर्क पड़ता है? फर्क पड़ता है कि नहीं? पहले पार करने से, बाद में पार करने से फर्क तो वो जानेगा ना जो पुल सिरात को जानता होगा। उम्मतों में सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत पुल सिरात को पार करेगी। और उम्मत में से सबसे पहले कौन? ये फुकरा और मुहाजिरीन। तो पुल सिरात को भी थोड़ा सा समझना होगा, पुल सिरात है क्या। पुल सिरात एक ऐसा पुल है जो जहन्नुम के ऊपर रख दिया गया है। पुल क्यों बनाया जाता है, क्यों होता है पुल? पार करने के लिए, यानी जन्नत की तरफ जाने का ये वाहिद रास्ता है, और कोई रास्ता हो है ही नहीं। आखिरी मरहला है, और आगे जन्नत है। जो पार कर लेगा वो जन्नती है, जो नहीं कर पाएगा वो दोजख में गिर जाएगा। देखे कितनी अहमियत है इस पुल सिरात की। नीचे जहन्नुम के ऊपर है। और एक सलमान फारसी की रिवायत में आता है, हदीस में है कि तलवार की तरह तेज धार है इसकी। और फरिश्ते पूछेंगे कि अल्लाह, इस पुल सिरात को कौन पार करेगा? अल्लाह फरमाते हैं कि जिसे मैं पार करवाना चाहूंगा वो पार हो जाएगा मेरी तौफीक से। फरिश्ते कहेंगे कि अल्लाह, तू पाक है, तेरी इबादत जैसी हमें करनी चाहिए थी वैसी हमने हक अदा नहीं किया। तसव्वुर करें कि अगर फरिश्तों ने हक अदा नहीं किया तो हमारी क्या औकात है। वो तो पैदा ही इबादत के लिए किए गए हैं। एक और रवायत में आता है सही मुस्लिम की, कि बाल से बारीक तलवार से तेज। और सही बुखारी की रिवायत में आता है कि ऐसा पुल है कि इस पर से पांव फिसलेंगे, लोग गिरते जाएंगे। इसमें हुक्स लगी होंगी, आंकड़े लगे होंगे, वो अल्लाह के हुक्म से निकलने लगेंगे। कुछ लोगों को ज्यादा चोट लगती है, कुछ को जहन्नुम में धकेल दिया जाएगा। और ये हुक्स, ये आंकड़े लगे होंगे, कुछ को कम चोट लगेगी। कुछ रवायतों में, सही बुखारी की रवायतों में आता है कि बाज लोग बिजली की सी तेजी से गुजर जाएंगे, बाज लोग हवा की रफ्तार से गुजर जाएंगे, बाज लोग तेज ऊंट की रफ्तार से गुजर जाएंगे, बाज दौड़ते हुए ऊंट की रफ्तार से, बाज लोग चलते हुए इंसान की रफ्तार से, और बाज लोग घिसटते हुए इंसान की रफ्तार से। और सही बुखारी की एक रवायत में आता है कि अंधेरा ही अंधेरा होगा उस वक्त, और सिर्फ एक ही नूर होगा, और वो होगा ईमान का नूर। सूरह हदीद में अल्लाह ताला ने इसका जिक्र किया है। तो आज जितना ईमान मजबूत होगा वहां पे हमें उतनी आसानी होगी। आज जितना ईमान कमजोर होगा वहां पे हमें उतनी ही मुश्किल होगी। और ये कोई ख्याली बातें नहीं है, ये हमारा ईमान है, ये हक और सच है। ये रखा जाएगा पुल सिराज। तो अशरा मुबशरा को उनकी जिंदगी में ये खुशखबरी दे दी, तो क्या पता चला कि ये सबसे अफजल हैं, सबसे बड़े सहाबी हैं, सबसे बड़े अल्लाह के वली हैं। सब एक हैं, एक ही मजलिस में हैं, एक साथ नाम लिए, ये सब एक हैं, और सारे के सारे मुहाजिरीन हैं। कहने वाला कौन? अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह। किसके हुक्म से कह रहे हैं? अल्लाह के हुक्म से कह रहे हैं। और अल्लाह ताला कुरान मजीद में क्या फरमाते हैं इनके बारे में? कि इनको इनके घरों से निकाला गया। आप तसव्वुर करें ना जरा, बचपन की गलियां हमें आज भी याद आती है तो कितनी मोहब्बत आती है हमें। वो बचपन की गलियां, वो घर, वो बचपन के दोस्त, वो बचपन की यादें कितनी प्यारी, कितनी अजीज होती हैं। तो जब अल्लाह ताला के लिए घर बार छोड़ना पड़े, हर चीज छोड़नी पड़े, तो सोचे जरा। दूसरी बात, अल्लाह ताला ने कहा इनका माल ले लिया गया। किसी के पास 50 ऊंट थे, ले लिए, किसी के 10 ऊंट थे, ले लिए, किसी के 100 ऊंट थे, ले लिए। आज जैसे किसी के पास 50 गाड़ियां हो, 100 गाड़ियां हो, 10 गाड़ियां हो, हम तो अपनी गाड़ी को हाथ ना लगाने दें अल्लाह के रास्ते में किसी को। मुशरिकीन ले लेते थे। तो ये सब अल्लाह की रजा में राजी थे, पूरा तवक्कल। इनके भी छोटे छोटे बच्चे थे ना, उन्होंने नहीं सोचा कि हमारे छोटे छोटे बच्चे हैं, ये कहाँ से खाएंगे, कहाँ रहेंगे, क्या करेंगे, हमारे कारोबार कैसे सेट होंगे, कुछ नहीं पता था। बस अल्लाह का हुक्म था। इनका तवक्कल था कि जिसने इस घर से निकाला है वो खुद ही तो बंदोबस्त भी करेगा, ये उनकी सोच थी। तो अल्लाह ने पहले से बेहतरीन इंतजाम कर दिया। देखें, अंसार जैसा सलूक आज कोई सगा भाई भी नहीं करता अपने भाई से। 4 दिन, किसी भी गर्मियों की छुट्टियों में 4 दिन मेहमानों को रखना पड़ जाए तो हमें अंदर से मुश्किल लग रही होती है।
اللہ के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई तफसील नहीं बताई थी इन सारी सहाबा को कि इनसे 50-50 की शेयरिंग कर लेना, इनको अपने जो छुपे हुए एसेट्स है ना सारे बैंक बैलेंस में निकाल के इनके सामने रख देना, अपनी बीवियां भी कहना कि अच्छा ये मैं इनको तलाक दे देता हूँ, आधी आधी कर लेते हैं। सिर्फ ये कहा था इनका ख्याल रखना। तो दो बातें अल्लाह ताला ने क्या बताई, इनको इनके घरों से निकाला गया, इनका माल ले लिया गया। तीसरी बात कि वो घर से निकाले गए, माल से निकाले गए क्योंकि वो अल्लाह की रिजा चाहते थे, इसीलिए इनके साथ रजी अल्लाह अन्हु आता है। क्यों? क्योंकि वो अल्लाह की रिजा चाहते थे, इस चाहत के लिए उन्होंने कुर्बानियां दी, करके दिखाया, तो अल्लाह ने भी अपनी रिजा को इनके साथ जोड़ दिया। अल्लाह ने कहा कि मैं भी राजी हूं और तुम्हें भी राजी करूंगा। अल्लाह ताला उनकी चाहत की गवाही दे रहा है। और देखिए चाहत जो है वो दिल का मामला होता है, कितनी प्यारी बात, कितनी बड़ी बात है। अल्लाह ताला उनके दिलों की गवाहियां दे रहा है इन महाजरीन की, कि इन्होंने क्या चाहा था, इन्होंने अल्लाह की रिजा चाही थी। और अल्लाह ताला कहते हैं कि मैं इनसे राजी हूं और मैं तुम्हें भी राजी करूंगा। देखिए उनकी हर बात में अल्लाह ताला उनको बेहतर बदला दे रहे हैं, एक एक चीज में। ये अल्लाह की रिजा चाहते थे तो अल्लाह ने कुरान में हर जगह कहा रजी अल्लाह अन्हु। यही तो बोनस है जो इन्हें मिला। चौथी बात अल्लाह ने कही कि अल्लाह के दीन की नुसरत हो और अल्लाह के नबी की नुसरत हो, इसलिए इन्होंने कुर्बानियां दी कि आज दीन पे वक्त आया है। तो उन्होंने कहा हम तैयार हैं। किसी से जान ली गई, किसी से माल लिया गया, किसी से दुनिया छीन ली गई, लेकिन ये लोग एक कदम पीछे नहीं हटे, हर चीज कुर्बान करके चल पड़े, हर चीज छोड़ के चल पड़े, खून के रिश्ते छोड़ के चल पड़े, पेरेंट्स को छोड़ के चल पड़े, बच्चों को बीवियों को छोड़ के चल पड़े। इनके दिल नहीं थे, ये गोश्त पोश के इंसान नहीं थे, इनकी मोहब्बतें नहीं थी, इनको माल से मोहब्बत नहीं थी, औलाद इनके लिए फितना नहीं थी, औरत की मोहब्बत इनके दिलों में नहीं थी, माल की मोहब्बत नहीं थी, इनके सवारियों की मोहब्बत नहीं थी। पांचवी बात अल्लाह ताला कहते हैं, तो आगे अल्लाह ताला गवाही दे रहे हैं कि यही तो सच्चे हैं, हुमुस सादिकून। दुनिया में और भी सच्चे होंगे, लेकिन अल्लाह ताला इनकी सच्चाई की गवाही दे रहे हैं। और यही मुहाजिरीन साबिकून अव्वलून भी हैं। सूरह तौबा पढ़ के देख लें, आयत नंबर 100। ये हम सबको याद होनी चाहिए, इतनी प्यारी आयत है, इतनी प्यारी आयत है। आयत नंबर 100 सूरह तौबा पढ़िएगा। वहां भी अल्लाह ताला पहले मुहाजिरीन फिर अंसार का जिक्र करता है। अल्लाह ताला का इंसाफ देखें पूरे कुरान मजीद में। मुहाजिरीन ने देखें फर्मा बरदारी में पहल की, कुर्बानियों में पहल की, तो उनका जिक्र भी पहले आता है, अंसार का जिक्र बाद में। कहीं आपको कुरान मजीद में वल अंसार वल मुहाजिरीन नहीं मिलता, वल मुहाजिरीन वल अंसार मिलेगा हमेशा। उन्हें कैसा लगता होगा अपना जिक्र कुरान में ऐसे सुन के, लेकिन उनकी आजिज़ी देखते। कुरान पाक की आयत पढ़े, सूरह तौबा आयत नंबर 100। और वो जो उनकी इत्तेबा करते हैं एहसान के साथ, अल्लाह ताला इन सब पे राजी है। पहले नंबर पे किनका जिक्र है? महाजरीन का। दूसरे नंबर पे किनका जिक्र है? अंसार का। तो अल्लाह ताला महाजरीन से राजी है, अल्लाह ताला अंसार से राजी है। और तीसरी बात, उनकी इत्तेबा करने वालों से भी राजी है, लेकिन एहसान के साथ। और अल्लाह उन्हें भी राजी करेगा। और देखिए ये कुरान मजीद का वाहिद मुकाम है जहाँ मिन नहीं आया। कुरान पाक में ये आयत कई बार आई ना, तजरी मिन तहतिहल अनहार खालिदीन फीहा, ये नहरें बहती हैं, तो यहाँ पर मिन नहीं आया। तो जब कुरान मजीद का अंदाजे बयान बदलता है ना, तो वह हमेशा हमें कॉन्शियस करना मकसूद होता है कि देखो यहाँ तुम्हें एक खास चीज बताई जा रही है, तो ये मनहज बताया जा रहा है। ये हमें खास बात क्या है यहाँ पर जो मिन नहीं आया, कि सहाबा कराम के मनहज को अपनाने की बात हो रही है, कि सिर्फ जुबान से दावा नहीं करना, दिल से करना है। क्यों दिल दिल की बात क्यों? क्योंकि एहसान का जिक्र है, और एहसान दिल का अमल है। एहसान नजर नहीं आ रहा होता, टच नहीं कर सकते आप उसको, दिल का अमल है, दिल की इबादत है। तो उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे नहरें बह रही हैं। तो ये सारी खुशखबरियां, और बड़ी खुशी इसमें, और बड़ी खुशी की बात क्या, कि उसमें ये हमेशा रहेंगे, खालिदीन फीहा, हमेशा के लिए।
اور یہ کامیاب لوگ صرف یہی ہیں. ذالک الفوز العظیم. تو لوگوں اگر تم کامیاب ہونا چاہتے ہو تو سن لو کہ کامیاب صرف یہی لوگ ہیں. اچھا اب ہیں تو یہ لوگ قریب قریب ہی تھے نا مہاجرین، لیکن اللہ تعالیٰ اب سیکھا کون سا استعمال کریں؟ ذالک الفوز العظیم. لیکن اسم اشارہ بعید ہے. سمجھ کے آئی کہ یہ کام بڑا مشکل ہے، محنت کرنا پڑے گی، ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہے. منہج کی اتباع بہت مشکل ہے، دعویٰ تو بہت کرتے ہیں لیکن ان تک پہنچنا، ان جیسا بننا کٹھن ہے، محنت کرنا پڑے گی. عظیم کامیابی بھی صرف یہی ہے، باقی کامیابیاں صرف نام کی ہیں. امام ابن تیمیہ فرماتے ہیں کہ سابقین سے اللہ تعالیٰ راضی ہوا. یہ آیت آج پڑھیے گا گھر جا کے دوبارہ ذرا، کہ سابقین سے اللہ تعالیٰ راضی ہوا بغیر کسی شرط کے. کوئی احسان کی شرط نہیں ہے. سابقین میں سے کون شامل ہے؟ انصار بھی مہاجرین بھی. اور احسان کی شرط کن کے لیے ہے؟ اتباع کرنے والوں کے لیے. مہاجرین اور انصار کے لیے احسان کا لفظ نہیں آیا، وہ فائز ہو چکے. احسان کی ضرورت ہمیں ہے. اللہ نے بعد میں آنے والوں کے لیے راضی ہونے کے لیے ایک شرط لگائی کہ ان سے تو اللہ راضی ہو چکا، وہ تم قربانیاں دے چکے، عملی ثبوت دے چکے. جو ہم بعد میں آنے والے تابعین، تبع تابعین اور ہم جیسے گناہ گار لوگ قیامت تک جو صحابہ کرام کے راستے پر چلیں گے، وہ اس میں شامل ہیں. ان کے ساتھ اللہ تعالیٰ نے کیا شرط لگائی؟ اتباع بھی احسان، کہ صرف نام کی ضرورت نہیں ہے، دعوے کی ضرورت نہیں ہے. احسان کے ساتھ جب عمل کرو گے، احسان کے ساتھ جب ان کی اتباع کرو گے، ان کے منہج پہ چلو گے، تب اللہ تعالیٰ تم سے بھی راضی ہو جائے گا اور تمہیں بھی راضی کرے گا. اللہ اکبر. اور احسان عمل کا بلند ترین درجہ ہوتا ہے. تو صحابہ کرام کے منہج کو اپنانا ہی اللہ کی رضا کو پانے کا باعث ہوتا ہے. امام ابن کثیر فرماتے ہیں کہ بڑی خرابی ہے ان لوگوں کے لیے جو صحابہ کرام کے بارے میں زبان دراز کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ میں راضی ہوں اور انہیں بھی راضی کروں گا، اور یہ لوگ گالیاں دیتے ہیں. اور یہاں پہ سابقون کا ذکر ہے تو سابقون کا لفظ نکلا مسابقہ سے. مسابقہ کسے کہتے ہیں؟ ریس، دوڑ. تو مقابلہ تو صحابہ کرام میں بھی کوئی آگے تھا کوئی پیچھے تھا، مہاجرین میں سے بھی کوئی، انصار میں سے بھی کوئی آگے تھا کوئی پیچھے تھا، لیکن سب لگے کس میں ہوئے تھے؟ نیکیوں کی دوڑ میں لگے ہوئے تھے. ٹھیک ہے، وہ سب نیکیوں کی دوڑ میں تھے، انہوں نے اپنے آپ کو پروو کر لیا تھا. اور اب احسان کے ساتھ اتباع کرنے سے کیا مراد ہے، یہ ضروری بات سمجھ لیں. تو پھر ہم کلاس کو ختم کرتے ہیں انشاءاللہ. کہ ان کے منہج کی اتباع کرنی ہے، خصوصاً قرآن و سنت کو سمجھنے کا منہج. نمبر 2، استقامت میں ان جیسا بننا ہے، ان کے سلوک اور اخلاق کو اپنانا ہے اور ان کے اخلاص کو پہنچنا ہے اور ان سے محبت کرنی ہے. یہ 5 باتیں، جس میں یہ 5 باتیں ہیں وہ متبع ہے احسان کے ساتھ. ٹھیک ہے، پھر سن لیجئے. ان کے منہج کی اتباع کرنی ہے، خصوصاً قرآن و سنت کو سمجھنے کا منہج صحابہ کرام سے لینا ہے. استقامت میں ان جیسا بننے کی کوشش کرنی ہے، ان کے سلوک اور اخلاق کو اپنانے کی کوشش کرنی ہے اور ان کے اخلاص کو سمجھنے اور عمل میں ڈھالنے کی کوشش کرنی ہے. اب دیکھیں صحابہ کرام سے بھی غلطیاں تو ہوئی ہوں گی، تو ہمیں کیا چاہیے، کیا بنتا ہے کہ ان سے اعراض کیا جائے. ہمارے اپنوں سے بھی تو غلطیاں ہوتی ہیں، ہمارے ماں باپ سے بھی غلطیاں ہوتی ہیں، تو ہم کیا کرتے ہیں؟ ہم ان کے گندے کپڑے چوراہے میں لے کے دھونے بیٹھ جاتے ہیں. صحابہ کرام کا حق تو ہمارے اپنے ماں باپ سے بھی زیادہ ہے. ان پہ جتنے بھی الزام لگے یا تو تہمت ہے یا سچ ہے، غلطی ان سے ہوئی تو اگر اجتہادی غلطی ہے تو بھی ان کے لیے ایک اجر ہے. اور اگر ان سے جان بوجھ کر غلطی کی تو ان کے ایمان کا درجہ اتنا وسیع ہے کہ غلطی اسی ایمان کے سمندر میں ڈوب چکی ہے. اور اگر تب بھی باقی رہے تو پیارے نبی کی شفاعت کے اولین حقدار اور کون ہیں؟ اور اگر تب بھی باقی رہی تو رب الرحمن الرحیم کی رحمت ضرور ان کو ملے گی. اس لیے ہمارا حق ہی نہیں ہے کہ ہم صحابہ کرام کی طرف انگلی کریں. ٹھیک ہے، تو مسابقے کی طرف واپس آئیں، وہ اس ریس کی طرف واپس آئیں. تو ان کی بھی ریس لگی ہوئی تھی نا، نیکیوں کی ریس. آج ہم بھی ریس میں، دنیا کے لیے، گاڑیوں کے لیے، پیسے کے لیے، سٹیٹس کے لیے ہم سب بھی دوڑ رہے ہیں. لیکن کن چیزوں کے پیچھے بھاگ رہے ہیں؟ کیا یہ چیزیں قبر میں ہمارے ساتھ جائیں گی، ہمارے وہاں کام آئیں گے؟ برزخ میں، قیامت میں، جنت میں یہ سب ہمارے ساتھ
آئیں گی. تو ریس ہے, سب دوڑ رہے ہیں. اور آگے کیا ہے, ریس کا اینڈ کیا ہے, موت. موت کی گھاٹی ہے. سب نے لازمن اس کھائی میں گرنا ہے, اس گھاٹی سے گزرنا ہے. اس گاڑی نے واپس نہیں آنا. اس ریس نے موت سے ملاقات ہونی ہی ہونی ہے. ٹھیک ہے, ابتدا تو یہی ہے, ہم سب دیکھ رہے ہیں اور سارے خالی ہاتھ جا رہے ہیں. پھر اس دوڑ کا کیا فائدہ؟ تو صحابہ کرام کی ریس جنت کے لیے تھی, ہماری ریس دنیا کے لیے ہے. تو رزلٹ جب جنت ہے تو یہاں کی سبقت انہوں نے کی آخرت کے لیے. وہاں انہوں نے, اللہ نے انہیں سب سے سبقت دی. سب سے پہلے پل صراط سے گزریں گے. دنیا میں فقیر رہے, آخرت میں سب سے بڑے غنی ہوں گے یہ لوگ. تو جنت کا تصور کریں کہ جنت کتنی بڑی چیز ہے, اللہ کی رضا کتنی بڑی چیز ہے. تو جب تک ہم علم حاصل نہیں کرتے نا, ہم تصور نہیں کر سکتے. تو علم ضروری ہے, چاہے دنیا کی ترقی کے لیے ہو, چاہے آخرت کی ترقی کے لیے ہو. اور علم کے لیے یاد رکھیں, علم اس وقت تک آپ کو کچھ نہیں دے گا جب تک آپ علم کو کچھ نہیں دیتے ہو. اگر آپ علم کو اپنا تھوڑا سا حصہ دیتے ہو نا, تو وہ آپ کو کچھ بھی نہیں دے گا. اور اگر آپ علم کے لیے خود کو پورا پیش کرتے ہو, تو علم پھر آپ کو اپنا کچھ حصہ دے گا. سمجھ آئے گی ہمیں, پھر کچھ دیر کے بعد غائب ہو جائے گی. تو علم کا ایک ہی راستہ ہے کہ ان علماء سے سیکھنا ہے جو صحابہ کرام کی اتباع کرتے ہیں احسان کے ساتھ, تاکہ اللہ تعالیٰ ان سے بھی راضی ہو. ہم ان سے تو اللہ تعالیٰ راضی ہے, ہم سے اللہ تعالیٰ راضی ہو جائے, اور ہم بھی ان فوز العظیم والوں میں شامل ہو جائے. تو ہم نے آج دو قسم کے لوگ دیکھے, اللہ کی نظر سے, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نظر سے. اور پھر یہ دیکھا کہ ان دو گروہوں کا ہماری نظر میں کیا مقام ہونا چاہیے. ٹھیک ہے, تو اللہ تعالیٰ ہمیں سمجھنے اور عمل کرنے کی توفیق دے. اگلی کلاس میں انشاءاللہ باقی تین قسم کے لوگ دیکھیں گے, اور وہ بھی انشاءاللہ آپ ایک نئی نظر سے دیکھیں گے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. کوئی سوال ہے تو بتا دیجئے. میرا سوال تھا ایک. السلام علیکم. جی بتائیے, سوال کیجئے. جی آپ نے ایمان کا جو کنڈیشن بتائے, اس میں اللہ اور رسول کے بعد میں والدین کا بھی آپ نے ایک بتایا, اس کو کچھ تھوڑا ریپیٹ کریں گے پلیز؟ وہ میں نے یہ بتایا تھا کہ کون سی ایسی محبتیں ہیں جن محبتوں کے کرنے سے ہمارے ایمان میں اضافہ ہوتا ہے. تو سب سے پہلی محبت اللہ کی محبت, دوسری محبت انبیاء کرام کی محبت, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت, تیسری محبت صحابہ کرام کی محبت, سلف الصالحین کی محبت, اور والدین کی محبت. کہ والدین کی محبت بھی ہمارے ایمان میں اضافے کا باعث بنتے, کیونکہ اس محبت کا حکم بھی ہمیں اللہ تعالیٰ نے دیا ہوا ہے نا. اللہ سے محبت کا, انبیاء کرام سے محبت کا, صحابہ کرام سے محبت کا, اور جو ان کے راستے پر چلتے ہیں ان سے محبت کا, اور والدین سے محبت کا. ہمیں اللہ رب العزت نے ہم پہ یہ فرض کی ہوئی ہیں, یہ محبتیں. تو ان پر جب ہم عمل کریں گے تو ہمارے ایمان میں ڈیفینیٹلی اضافہ ہوگا, کیونکہ ہم اللہ کے حکم پر عمل کر رہے ہیں. تو بات میں آپ سے یہ کر رہی تھی کہ اب آج سے آپ لوگ نوٹس بھی بنانے شروع کر دیجئے. رحیق المختوم جو ہے وہ آپ کی کتاب ہے سلیبس کی, اس کا آپ کو PDF وغیرہ بھی دیا گیا ہے, آپ اس کو بھی اسٹڈی کریں. اور اگر خود سے اپنے پاس آپ کی کتاب ہو تو زیادہ بہتر ہے, وہاں سے آپ اسٹڈی کریں, ساتھ ساتھ اسٹڈی کریں. اور جو آگے سے واقعات ہو رہے ہوتے ہیں ان کو آپ پہلے سے اسٹڈی کر کے رکھا کریں, تاکہ جب میں آپ کو بتاؤں تو وہ پہلی باتیں تو پہلے سے آپ کے ذہن میں ہوں, اور جو کوئی نئی بات آئے تو اس کے آپ پوائنٹس بنا سکیں. اللہ تعالیٰ آپ مجھے سب سے پہلے اور آپ کو بھی سیرت سے بہترین میسجز لینے کی اور پھر اس پر عمل کرنے کی توفیق دے. سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جزاک